है, तुम्हारी वजह से इसने भाई पर हाथ उठाया। मैं डैन से कहूँगी वो अयूब को माफ़ कर दें। तुमने जो करना था कर लिया, अपनी मनहूस शक्ल लेकर मेरे सामने मत आना। सारा ने दुखी दिल के साथ नादिया बेगम की नफरत लुटाती नज़रों में देखा। वो कमरे में आ गई, वुज़ू करके निकली जब डैन ने कमरे में दाखिल होते बताया अयूब चला गया है और बाहर गार्ड आ गया है। डैन, अयूब को माफ़ कर दें, मम्मी बहुत नाराज़ हैं। डैन ने हाथ उठाकर इसको वहीं चुप करवाया। इस मौजू पर कोई बात नहीं होगी, तुम नमाज पढ़ो, मम्मी को मनाना मेरा मसला है। इतना कहकर वो कमरे से निकल गया। मेरा बेटा घर से निकाला गया है और ये औरत शोहर के साथ मिलकर सुबह 5 बजे बावर्ची खाने में ठट्ठे लगा रही थी। इसको इतनी अहमियत देने वाला और कोई नहीं है, तुम हो। वो किसी मुजरिम की तरह माँ के पैर पकड़े बैठा था। मैं कह रहा हूँ ना, एक दफ़ा अपना गुस्सा जाने दें, मैं सब ठीक कर दूँगा। मुझे तुमसे बात ही नहीं करनी। जाओ जाकर बीवी के साथ जश्न मनाओ। पहले बहन को नाराज़ किया, अब छोटे भाई को घर से निकाल दिया, कल को मेरी चारपाई उठाकर गली। इसने माँ के लबों पर हाथ रख कर इनको बात मुकम्मल करने से रोका। मेरी ज़िंदगी में ऐसा दिन आने से पहले मुझे मौत आ जाए। मम्मी, खुदारा ऐसा ना कहें, आपके अल्फाज मुझे तकलीफ़ देते हैं। तुम्हें तकलीफ़ का क्या पता, मेरे जिगर का टुकड़ा 3 दिन हो गए घर से निकला हुआ है, न जाने कहाँ है, कुछ खाया भी होगा या नहीं, न जाने कितना दुखी होगा। मम्मी, मैंने इसको अकल सिखाने के लिए ये सज़ा दी है। मैं इस पर नज़र रखे हुए हूँ, वो अपने दोस्त की तरफ है, बिल्कुल ठीक ठाक। सिर्फ कुछ दिन, गिनती के चंद दिन, और एक दफ़ा इसको अपनी गलती का एहसास हो जाए, मैं खुद जाकर इसको घर ले आऊँगा। तुमने तो कसम खाई थी, या इस घर में वो रहेगा या तुम्हारी अदाओ पड़ी रहेगी। तुम्हारी अकल मारी गई दानियाल, इसके हुस्न ने तुम्हारी अकल मार दी। मेरे बेटे, तुमने औरत के फसाद में आकर अपने भाई को बेघर कर दिया। ये नहीं सोचा, ये अदाएँ ना दिखाती तो वो क्यों ऐसा बोलता। लोगों के सामने खामोश बनकर इनकी हमदर्दियाँ लेने को मजलूम नज़र आती है। जैसे तुम्हारे साथ शादी होना इस पर बड़ा जुल्म हुआ। क्या हुआ जो तुम्हारा रंग काला है। इसने अपने काले बालों वाला सर माँ की गोद में रखा। एक दफ़ा खाना खा लें प्लीज़, जो कहेंगी मैं वही करूँगा। मारिया और गालिब को फ़ोन करो, इनको बोलो घर आएँ। इनकी माँ को इनकी ज़रूरत है और इस लड़की को कह दो खाना देने के लिए भी मेरे सामने ना आए। मैं कह देता हूँ, मगर प्लीज़ माँ, आपकी तबीयत मज़ीद ख़राब हो जानी है, खाना खा लें, दवा लेनी है, प्लीज़ माँ, मैं हाथ जोड़ता हूँ। आयमा कॉलेज गई हुई थी। नौकरानी काम खत्म करके कब की जा चुकी थी। नादिया बेगम के कमरे के बाहर खड़ी। सारा पिछले 1 घंटे से एक ही पोजीशन में खड़ी अंदर से आने वाली आवाज़ें सुन रही थी। इसको कमरे में जाने की इजाज़त ना थी, मगर 3 वक्त ताज़ा लजीज खाना बनाकर वही अंदर भेज रही थी। डैन की हालत देख कर दिल पर छुरियाँ चल रही थी। वो मुसलसल घर पर था, अपने सारे अहम काम, मीटिंग्स वगैरह सब कुछ छोड़कर माँ की इत्तेमारदारी में मगन था। माँ के साथ खाना खा रहा था, माँ के कमरे में सो रहा था। इसको दुनिया भूल गई थी। नादिया की डैनियल के लिए अहमियत क्या है, इन चंद दिनों में खुलकर सामने आई। पहले भी माँ के मामले में कभी कॉम्प्रोमाइज़ ना करने वाला हद पार कर रहा था, और इस दौरान बीवी कहाँ थी। सारा को जैसे खामोशी लग गई। वो बस खामोशी से सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए अपने रोज़मर्रा के काम सर अंजाम दे रही थी। आयमा भी जब घर होती मुसलसल माँ को समझाने की कोशिश करती, मगर वहाँ किसी के अल्फाज असर नहीं करते थे। इस रात मम्मी को खाना और दुआ वगैरह देने के बाद तब तक इनके पास बैठा रहा जब तक वो सो न गई। इसके बाद अपना ऑफिस का बैग और पिछले 3 दिनों में ऑफिस से आने वाली फाइल्स वगैरह लेकर ड्राइंग रूम का रुख किया। आयमा अपने कमरे में नेटफ्लिक्स देख रही थी। सारा का किसी चीज़ में दिल नहीं लग रहा था। किचन में जाकर कॉफ़ी के 2 कप बनाए। ड्राइंग रूम में मेज़ पर लैपटॉप खुला था और वो ऑफिस के स्टाफ के साथ फ़ोन पर मुखातिब था। सारा कॉफ़ी लेकर कमरे में आई। डैन ने नज़र उठाकर बिना देखा। मैंने साइन कर दिए हैं, सुबह ड्राइवर के हाथ फाइल भेज दूंगा, इस पर जल्द अज जल्द काम शुरू करें। इसने छोटे स्टूल पर ट्रे रखा और स्टूल को मेज़ के पास कर दिया। सोफे से एक कुशन उठाकर फर्श पर ऐसी जगह रखा जहां मेज़ की दूसरी जानिब से डैन बिल्कुल सामने बैठा था। खामोशी से बैठी इसको देखती रही। इसने ग्रे रंग की शलवार कमीज़ पहनी थी, हस्बे आदत कफ फोल्ड किए हुए थे। आंखों में नींद न पूरी होने की लाली थी, माथे पर फिक्र की लकीरें, ज़हीन आंखें सामने खुली फाइल पर दौड़ रही थीं। जैसे ही कॉल बंद हुई, सारा ने गला खंकार कर तवज्जो हासिल करते कहा, मैं 3 दिन से अपने शोहर से नहीं मिली हूँ, ना बात हुई। मेरे किसी टेक्स्ट या व्हाट्सएप का जवाब नहीं मिल रहा। क्या अभी बात हो सकती है? मैं बहुत परेशान हूँ। 3 दिन पहले उन्होंने मुझे डेट पर ले जाना था, अब डेट तो दूर की बात है, 2 फिक्रे तक मुयस्सर नहीं। डैन ने नज़र उठाकर सारा को ताज्जुब से देखा। अगले पल इसके अल्फाज साबित कर गए कि वो सारा से किस कदर दूर खड़ा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम इस कदर खुद गर्ज हो सकती हो। सारा ने हैरानी से पूछा, खुद गर्ज? मैं? कैसे? कैसे? तुम इतनी मासूम हो। मेरी माँ की हालत देख रही हो ना, मैं ऑफिस नहीं जा पा रहा और तुम्हें डेट की पड़ी है।
اس کے الفاظ سے زیادہ اس کے تاثرات نے سارا کو تکلیف دی، مگر بہادر بنی بیٹھی رہی کہ چلو اس کے پاس بیٹھ کر بات تو کر پا رہی ہے، ورنہ وہ تو ماں کے کمرے میں بند تھا جہاں جانے کی سارا کو اجازت نہ تھی۔ ڈین، میں نے آپ سے کب کہا کہ مجھے ڈیٹ پر جانا ہے؟ میں تو بس جتانا چاہ رہی ہوں کہ کیوں آپ مجھ سے بات نہیں کر رہے؟ بات نہیں ہو رہی تو کیا ہوا؟ ہوں تو یہی نا، کیا آپ مجھ سے خفا ہیں؟ سارا، میرا بہت زیادہ کام جمع ہو چکا ہے، میں یہاں اس نیت سے بیٹھا ہوں کہ تھوڑا بہت چیزوں کو انڈر کنٹرول کر لوں۔ تم جا کر سو جاؤ، پھر بات کریں گے۔ میرے ساتھ ایک کپ کافی پی لیں، پھر میں آپ کو کام کرنے کے لیے اکیلا چھوڑ دوں گی۔ تم جانتی ہو میں رات کے وقت کافی نہیں پیتا، دودھ لے آتی ہوں۔ سارا، ممی پہلے ہی میرے ساتھ صحیح سے بات نہیں کر رہی، اگر انہوں نے تمہیں میرے ساتھ دیکھ لیا تو بات کرنا بالکل بند کر دیں گی، اس لیے یہاں سے جاؤ۔ سارا بے یقینی سے اس کی شکل دیکھنے لگی۔ آپ ممی سے ڈر کر مجھ سے بولنا چھوڑ دیں گے؟ تم اتنی ڈرامیٹک کیوں ہو رہی ہو؟ تم میری ماں کے ساتھ مقابلہ بازی کیوں کرتی ہو؟ وہ تو بوڑھی ہو گئی ہیں اور بوڑھے لوگوں کو بچوں کی طرح بہلانا پڑتا ہے، مگر تم تو بچی نہیں۔ 2 دن ہماری بات نہیں ہوگی تو کون سی قیامت آ جانی ہے؟ سارا غصے سے بولی۔ مجھے یہاں سے اٹھ ہی جانا چاہیے، کیونکہ اس وقت آپ واقعی نادیہ بیگم کے بیٹے لگ رہے ہیں، ایک نمبر کے مطلبی اور خود غرض۔ 1 منٹ، میں مطلبی اور خود غرض ہوں؟ کیا کوئی شک ہے؟ میں مطلبی ہوں جو تمہیں ہر چیز مہیا کرتا ہوں، تم اس عالی شان گھر میں رہتی ہو، اچھا کھاتی ہو، اچھا اوڑھتی ہو، اس کے بدلے میں اگر چند دن میں تمہارے کمرے میں نہیں گیا، تم سے بات نہیں کی تو میں خود غرض ہو گیا؟ وہ کمر پر ہاتھ رکھ کر کھڑی باقاعدہ اس کو گھور رہی تھی۔ میرے کمرے میں نہیں آئے تو اور کیا؟ بجائے اس کے کہ تم مشکل وقت میں میرا ساتھ دو، تم ایک دم بچکانہ رویہ دکھا رہی ہو۔ سارا، اس کو خود غرضی بولتے ہیں جہاں آپ اپنی ذات میں اتنے مگن ہیں۔ ارد گرد کیا ہو رہا ہے تمہیں کوئی احساس نہیں؟ تم نے ایک دفعہ بھی ممی سے معافی مانگنے کی کوشش نہیں کی۔ میں معافی مانگوں؟ مگر کیوں؟ کس بات کی؟ کیا ہی کیا ہے؟ اور اگر آپ نے غور نہ کیا ہو تو میری شکل دیکھنے کی بھی روادار نہیں، مجھے ان کے کمرے میں جانے کی اجازت نہیں، مجھ سے بھی تو ناراض تھی، مجھے بھی کمرے سے جانے کا بولتی رہی، میں تو چھوڑ کر نہیں گیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا ہم اس بات کو لے کر بحث کر رہے ہیں جب آپ خود ہی کمرے کے دروازے سے ہی کھانا پکڑ کر مجھے واپس بھیج دیتے ہیں۔ آپ ان سے اتنا ڈرتے کیوں ہیں؟ تم اپنی آواز دھیمی رکھ کر بات کرو، میں نہیں چاہتا ہماری لا حاصل بحث سے ممی کی نیند ٹوٹ جائے۔ مجھے مزید کوئی بات نہیں کرنی، آپ اپنی ماں کو خوش کریں اور اپنا کاروبار دیکھیں، کیونکہ صرف یہی 2 کام کرنے کے لیے آپ دنیا میں آئے ہیں۔ سارا کے کمرے سے چلے جانے کے بعد اس کی آنکھیں بند کرتے لمبی سانس اندر کھینچی، گردن جھکا کر دونوں ہاتھ سر کی پشت پر رکھے، چند پل اسی حالت میں رہنے کے بعد سیدھا ہوا، نظر کافی کی ٹرے پر پڑی، اٹھ کر ٹرے کو پکڑ کر دور کونے میں رکھایا اور کام میں مگن ہو گیا۔ وہ کمرے میں یہاں سے وہاں چکر لگاتے ہوئے کہہ رہی تھی، تم یقین کر سکتے ہو یہ شخص کس قدر بے حس ہے، اس کا کاروبار، اس کی ماں، اس کا یہ، اس کا وہ۔ ہاں تو میں کیا ہوں؟ کیا یہ اندھا ہے؟ کیا اس کو نظر نہیں آتا میں یہاں صرف اور صرف اس کے لیے بیٹھی ہوں؟ مارکو سر کو نیچے کر کے اس کو تجسس بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا، نچلے ہونٹ کو دانتوں کے درمیان چھپاتے ہوئے مارکو کو سوالیہ نظروں سے دیکھتے بولی، میرا دل کر رہا ہے واپس جاؤں اور دونوں کافی کے کپ، اس کی فائلز اور لیپ ٹاپ پر گرا آؤں۔ مارکو ہوں کی آواز نکالی، جانتی ہوں غصہ کرے گا، تو اچھا ہے نا، جیسے میں جل رہی ہوں یہ بھی جلے، میں لکھ کر دینے کو تیار ہوں، اس کو میری ناراضگی کی رتی بھر پرواہ نہیں، چاہو تو جا کر تصدیق کر لو، فائل میں سر دیے بیٹھا ہوگا۔ یا اللہ، مجھے اتنا بزدل آدمی کیوں ملا؟ بہن کے ساتھ منہ ماری کر لی، بھائی کو مار پٹا لی، اور ماں سے بات کرنے پر آتی ہے تو منہ میں زبان ہی نہیں رہتی۔ اور ماں بھی دنیا کی تیز ترین عورت ہے، جانتی ہے اس کا بیٹا قصوروار ہے، پھر بھی ٹسوے بہا بہا کر بڑے بیٹے کا دل نرم کیے جا رہی ہے۔ ماریا اور ایوب کی بدتمیزی کے پیچھے سارا زہر اس عورت کا ہے، مگر یہ آدمی نہیں سمجھے گا۔ مارکو نے سر کمبل کی نرماہٹ پر رکھا۔ اچھا، اب تم بھی میری بکواس سن کر تھک گئے ہو، اگر تمہارے پاس بھی میری بات سننے کا وقت نہیں ہے تو میں اپنا غصہ اسی پر نکال کر آتی ہوں جس پر ہے۔ اگلے پل لمبے لمبے ڈگ بھرتی اپنے کمرے سے نکل کر ڈرائنگ روم کی جانب آئی، دروازے میں رک کر جھانکا۔ ڈینیل کے دروازے کی جانب سائڈ تھی، وہ ہاتھ میں ایک شیٹ لیے کھڑا فون پر بات کر رہا تھا۔ سارا نے میز پر کافی کے کپ نہ پا کر کمرے میں نظر دوڑائی، دروازے کے پاس فرش پر ٹرے رکھی تھی، اس نے آواز پیدا کیے بغیر ایک کپ اٹھایا اور کارپٹ پر دبے پاؤں چلتی اس کے پاس آئی، صوفے پر چڑھ کر ڈینیل کے مقابلے میں اونچائی حاصل کرنے کے بعد بڑے تحمل سے کپ کو ڈینیل کے سر پر انڈیل دیا۔ وہ اس کو کمرے میں محسوس کر چکا تھا، مگر جو حرکت اس نے کی تھی ڈین کو اس کی 100 سال میں بھی امید نہ تھی۔ ٹھنڈی کافی اس کے سر سے ہوتی ہوئی اس کے شرٹ اور چہرے کو بھگو کر کارپٹ پر گری، اس نے جیسے سر پیٹ لیا، منہ سے گالی نکلی، جس پر کال کی دوسری جانب موجود آدمی نے چونک کر پوچھا، جی سر؟
تم سے نہیں کہہ رہا، رکو میں واپس فون کرتا ہوں۔ کال کاٹنے کے بعد اپنے حلیے کی جانب اشارہ کرتے سارا سے بولا، وٹ دا ہیل یو کریزی وومن، یو ہیو لوسٹ یور مائنڈ اور سم تھنگ۔ وہ طنزیہ مسکراہٹ سمیت اس کے کاندھے پر تسلی کا ہاتھ مارتے بولی، I did lose my mind after speaking to you earlier, but now we are good. Now I can sleep in peace. ڈینیل کو اپنے کانوں پر یقین نہ آیا، تصدیق کرتے پوچھا، سیریسلی؟ آر یو فار ریئل؟ وہ فاتحانہ انداز میں ہاتھ جھاڑتے ہوئے صوفے سے نیچے اتری، ایز ریئل ایز یو آر مائی لو۔ پنجوں پر وزن ڈال کر ڈینیل کے گال پر پیار کیا اور دروازے کی جانب جاتے ہوئے بولی، گڈ نائٹ۔ ڈینیل نے میز پر پیپر رکھا اور اس کے پیچھے آیا۔ جیسے ہی دروازے سے باہر نکلی، ڈینی نے دروازے کے پاس رکھا کپ اٹھا کر اس کے سر پر روندا کر دیا اور نرم سی مسکراہٹ سمیت مدھم مگر بھاری آواز کے ساتھ اس کے کان کے قریب جھکا، لو یو مور سویٹ ہارٹ، سویٹ ڈریمز۔ ڈینیل نے کمرے میں جاتے ہی اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ سارا نے کھا جانے والی نظروں سے بند دروازے کو گھورا اور پیر پٹکتے اپنے کمرے کی جانب آ گئی۔ شاور کے بغیر کوئی چارہ نہیں تھا۔ مارکو کی نظروں میں دیکھتے ہوئے سارا نے تنبیہ کی، خبردار جو تم ہنسے، کمرے سے نکال کر بالکل ویسے ہی دروازہ بند کر دوں گی جیسے میرے اوپر کیا گیا ہے۔ الماری سے سونے کا لباس پکڑ کر واش روم کا رخ کیا۔ 15 منٹ بعد شاور لے کر آئی تو مارکو کو جاگتے پایا۔ تمہاری راتوں کی نیند کیوں حرام ہوئی ہے؟ کیا تمہیں بھی کسی سے محبت ہو گئی؟ کیا تم بھی کسی کے بازو پر سر رکھ کر سونے کے عادی ہو؟ چلو میں ہوں نا، تم میرے بازو پر سر رکھ کر سو جانا۔ میری تو لگتا ہے آج کی رات بھی نیٹ فلکس کے سہارے کٹنی ہے۔ میں نے کل ایک فلم کا ٹریلر دیکھا ہے، +1، آج وہی دیکھ لیں۔ کاسٹ کوئی اتنی خاص نہیں مگر چانس لینے میں کیا حرج ہے، ہو سکتا ہے سرپرائز نکل آئے۔ رکو میں بال ڈرائی کر لوں، پھر دیکھتے ہیں، مجھے بھوک بھی لگی ہے۔ مارکو نے آواز نکالی جس پر وہ احتجاج کرتے بولی، اچھا میں جانتی ہوں میری عادتیں خراب ہیں، جتانے کی ضرورت نہیں۔ میں کیا کروں؟ پہلے جب تک وہ گھر نہیں آ جاتا تھا حلق سے نوالا نہیں اترتا تھا، اب وہ سارا دن اس ساری رات ماں کے کمرے میں ہوتا ہے، نہ جانے خود بھی کچھ کھاتا ہے کہ نہیں۔ ہر دفعہ جو کھانا اندر بھیجتی ہوں اس میں سے بچ کر ہی آتا ہے۔ اس نے ڈرائر سے بال سکھائے، چہرے پر نائٹ کریم لگائی، ہاتھ پیروں پر بھی خاص قسم کی کریم لگانے کے بعد لیمپ جلایا، کمرے کی دوسری بتیاں گل کر کے بیڈ پر سرہانوں کے درمیان لیٹ گئی۔ مارکو بھی اس کے اوپر لیٹ گیا۔ سارا کی نظریں ٹی وی پر تھیں اور ایک ہاتھ مارکو کی فر میں گم تھا جس سے گاہے بگاہے وہ اس کے بال سہلا رہی تھی۔ کوئی آدھا گھنٹہ گزرا ہوگا جب وہ مارکو کو مخاطب کرتے بولی، وہ جانتا ہے میں نے کھانا نہیں کھایا پھر بھی اس کو پرواہ نہیں۔ مارکو کا جواب کھراٹے میں آیا۔ مزید آدھا گھنٹہ گزر گیا تو بولی، اگر میری نیند خراب ہوئی ہے تو سوتا وہ خود بھی نہیں ہوگا، دیکھ لینا کرسی یا صوفے پر اونگ کر رات گزار رہا ہوگا۔ مووی ختم ہو گئی مگر نیند کا دور دور تک نام و نشان نہ تھا۔ بہت دیر تک یوں ہی آنکھیں بند کیے لیٹی رہی مگر اکتا کر سائڈ پر رکھا اپنا فون پکڑا، ڈین کا میسج باکس کھولا، اس کی ڈی پی پر لگی نادیہ بیگم اور مراد انکل کی تصویر دیکھتی رہی۔ تصویر ان کی جوانی کی تھی۔ چپ رہا نہ گیا تو لکھ بھیجا، میرے پسندیدہ سوٹ کو خراب کرنے والے کے فون کا سارا ڈیٹا اڑ جائے۔ 5 منٹ بعد جواب آیا، کبھی بیک اپ کے بارے میں سنا ہے؟ یہیں سے اندازہ لگا لو، تم جواب بھی دیر سے دیتے ہو اور میں 2 سیکنڈ بھی نہیں رہ سکتی۔ وقت دیکھا ہے؟ ہاں 2:45 ہوئے ہیں، تو جاگ کیوں رہی ہو؟ سو جاؤ۔ اچھا ڈین، مجھے نیند نہیں آتی ہے۔ دوسری طرف سے جواب نہ آیا۔ اس نے 10 منٹ انتظار کیا پھر فون بیڈ پر پھینک دیا۔ 5 منٹ بعد کمرے کا دروازہ کھلا، بتی جلی اور قمیض کے بغیر کندھوں پر تولیہ ڈالے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے لیے وہ بیڈ کی جانب آتے بولا، اگر تم نے اپنی عادتیں نہ بدلی تو میں تب تک کمرہ چھوڑ دوں گا جب تک تم لائن پر نہ آئی، اٹھ کر کھانا کھاؤ۔ وہ مسکراہٹ لیے کچھ کہے جا رہی تھی جب ڈین نے ہاتھ اٹھا کر سختی سے روکا، ایک لفظ نہیں بولو گی۔ سارا نے للچائی نظروں سے ٹرے میں رکھی بریانی کی پلیٹ اور رائتے کو دیکھا، ساتھ میں ایک جگ میں دودھ تھا، حسب معمول گلاس ایک ہی تھا۔ بریانی کی مقدار دیکھ کر حیرت ہوئی، یہ ساری میں کھاؤں گی؟ مگر اگلے پل پلیٹ کی دوسری جانب رکھا دوسرا چمچ نظر آیا۔ سارا سے پہلے ہی وہ اپنا چمچ اٹھا کر بریانی کھانے لگا۔ نظریں اسکرین پر لگی تھیں۔ سارا نے اپنا چمچ اٹھایا۔ ڈینیل نے گلاس میں دودھ نکال کر ٹی وی کی اسکرین کو اسکرولنگ کرتے ہوئے گلاس خالی کیا۔ سارا نے اس کا گلاس دوبارہ بھرا جس میں فقط ایک گھونٹ لینے کے بعد اس نے گلاس واپس رکھ دیا اور بریانی کا آخری نوالا لے کر بیڈ سے اٹھ گیا۔ جب تک وہ دانت برش کرنے کے بعد کمرے میں 40 قدم چل کر فارغ ہوا وہ ٹرے کو بیڈ سے ہٹا چکی تھی۔ سونے سے عین پہلے کھانا صحت کے لیے انتہائی نامناسب ہے۔ اپنا تو تمہیں خیال نہیں مگر کسی دن مجھے ہارٹ اٹیک کرواؤ گی۔ استغفر اللہ۔ سارا جا کر دانت برش کر آئی۔ وہ بتیاں گول کر کے بستر پر لیٹ چکا تھا، وہ بھی آ کر اپنی جگہ پر لیٹ گئی۔ ڈین کے پیروں میں اس کا پیر مس ہوا۔ ڈین کے پیر یک ٹھنڈے تھے۔ اس نے اپنے پیر کمبل کے دوسرے کونے میں چھپا لیے۔ اگلے پل منہ سے چیخ نکلی جب ڈین نے
اپنے دونوں پیر اس کے پیروں کے اوپر اس طرح رکھے کہ سارا اپنے پیر وہاں سے ہٹا نہ سکے۔ دوپہر کے کھانے کا وقت تھا۔ وہ کچن میں کھڑی ایک وقت میں 3 چیز بنانے میں مصروف تھی۔ چاولوں کو دم دینے کے بعد تیزی سے چاپنگ بورڈ پر دھنیا کاٹنے لگی۔ تازہ دھنیا ایک مٹھی بھر کر کوفتوں پر ڈالا، ساتھ ہی لمبی کٹی ہری مرچ اور ادرک چھڑکی۔ اسی طرح قورمے پر مسالہ ڈالا اور باری باری دونوں برتن باہر ڈائننگ پر رکھوائے۔ ایک ٹرے میں بریانی نکالی۔ وہ کھانے نکالتی جا رہی تھی اور نگرانی لے جا کر میز پر لگاتی جا رہی تھی۔ برتن وہ پہلے ہی بھیج چکی تھی۔ خالہ اور چچی لوگ ممی کی عیادت کے لیے آئی تھیں، جس کی وجہ سے آج کھانے میں 2 آئٹم زیادہ تھے۔ گڑ والے چاول ابھی دم پر تھے۔ اس نے فریج میں سے فروٹ ٹرائفل نکالی۔ نوکرانی نے شیلف پر رکھی شامی کباب کی ٹرے پکڑی اور سارا کے پیچھے پیچھے باہر آئی۔ سارا نے میز پر تنقیدی نظر ڈالی اور نوکرانی سے مخاطب ہوئی، سلاد اور تکے بھی یہاں لا کر رکھو، فریج سے کولڈ ڈرنک نکال لاؤ، میں اندر کھانے کا بول کر آتی ہوں۔ مسلسل 3 گھنٹے سے کھڑے رہ رہ کر میری کمر اکڑ گئی تھی۔ پہلے سب مہمانوں کو لوازمات سے بھری چائے دی، اس کے بعد کھانے کی تیاری شروع کی۔ بڑے کمرے میں ساری فیملی جمع تھی، ماریا، آئمہ، غالب اس کی بیوی اور سارا کا شوہر۔ سوائے آئمہ کے کسی نے ایک دفعہ بھی آ کر یہ پوچھنے کی زحمت نہ کی کہ سارا اکیلے کیوں لگی ہے، تمہیں مدد چاہیے، سلاد ہی بنا دیں یا کچن میں تمہیں کمپنی دے دیتے ہیں۔ اندر سے آتی شوخ آوازوں اور کہکوں پر سارا نے گہری سانس کھینچی۔ اب تو اس کو اس سب کی عادت ہو چکی تھی، مگر پھر انسان آخر انسان ہی ہے نا، پتھر تو نہیں۔ کھلے دروازے پر دستک دی۔ کھانا لگ گیا ہے، سب آ جائیں۔ ماریا چھوٹتے ہی بولی، شکر ہے کھانا لگا، ورنہ بھوک سے جان نکل رہی تھی۔ نادیہ بیگم لال گال لیے بولی، سارا بڑی سستی سے کام کرتی ہے، جو کام 1 گھنٹے کا ہو یہ کم از کم 2.5-3 گھنٹے لگائے گی۔ غالب کی بیوی بولی، ممی میں تو یوں چٹکیوں میں کام ختم کر لیتی ہوں۔ سارا نے دل میں سوچا، بیٹا تمہارے ناخنوں کی لمبائی دیکھ کر پتہ چلتا ہے تمہارا بیڈ بھی نوکر ہی بناتے رہے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنی کرسی کھینچ کر بیٹھنے لگا، نادیہ کو یاد آیا، سارا بیگم اگر برا نہ منائے تو اندر والے باتھ روم میں میرا سوٹ سرف میں بھیگا پڑا ہے، اس کا رنگ نہ خراب ہو جائے، ذرا کھنگال کر ڈال آؤ۔ دیکھو زیادہ زور سے مت رگڑنا، تم تو ہاتھ سے دھلنے والے کپڑوں کو بھی یوں سخت ہاتھوں سے مسلتی ہو، بڑا نرم نازک سا کپڑا ہے، نرم ہاتھ رکھنا۔ اس نے صبح ناشتے میں بس 1 کپ چائے لیا تھا۔ چند پل تو حیرت سے نادیہ کا چہرہ دیکھتی رہی، جو آنکھوں میں چیلنج لیے تھی۔ اس نے نظر پھیر لی، کرسی پیچھے دھکیل کر کھڑی ہو رہی تھی جب نئی نویلی دلہن بولی، سارا اگر تم کپڑے دھونے جا رہی ہو تو میرے گرے سوٹ کیس میں سارے ہاتھ سے دھلنے والے فینسی سوٹ پڑے ہیں، ذرا ان کو بھی دھو دینا۔ ڈرائر میں بالکل نہیں ڈالنے، ایئر ڈرائی کرنے ہیں، ڈارک اور لائٹ کلر مکس نہ ہو، ہر سوٹ قیمتی ہے، خیال رکھنا خراب نہ ہو۔ سارا نے سختی سے چمڑے کو بیچ رکھا تاکہ منہ نہ کھلے، کیونکہ وہ ان لوگوں کی نہیں بلکہ خاموشی سے ماں کی پلیٹ میں سلاد اور تکے ڈالتے اپنے شوہر کی بزدلی کی حد دیکھنا چاہتی تھی، تاکہ پھر کوئی پچھتاوا نہ رہے۔ 2 منٹ تک خاموش رہ کر اس نے اپنے شوہر کے بولنے کا انتظار کیا، شاید خواہش جاگی کہ وہ بول کر بھابھی کو یہ باور کروائے، میری بیوی اس گھر کی نوکرانی نہیں مالکن ہے، میری ماں کے کام اس لیے کرتی ہے کیونکہ میں اپنی ماں پر جان دیتا ہوں اور وہ مجھ پر جان دیتی ہے۔ میری محبت اور اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے میری بیوی میرے ساتھ ساتھ میری ماں کے کام بھی بنا شکن لائے کر دیتی ہے، پر تم لوگ اپنے کام خود کرو، خبردار جو میری بیوی پر کسی قسم کا حکم چلایا۔ مگر ہر خواہش کب پوری ہوتی ہے؟ اس کو اتنی بھوک لگی تھی کہ ہر چیز پر لعنت بھیج کر پہلے کچن میں گئی، نوکرانی کو ہدایت دی اور ایک پلیٹ میں اپنے لیے کھانا نکالا، پچھلے دروازے سے نکل کر باغیچے میں اپنی پسندیدہ جگہ پر جا کر بیٹھ گئی۔ مارکو کو جیسے کسی سینسر کے تحت پتہ چل جاتا تھا، اسی وقت کہیں سے ٹپک پڑا، اس کے سامنے روٹی کا ٹکڑا رکھتے سرگوشی میں بولی، نہیں مجھے کسی پر غصہ نہیں ہے سوائے اس کے، وہ اتنا غصہ کہ اس وقت میں اس کا نام بھی نہیں لینا چاہتی۔ ایک انسان کے پاس سب کچھ ہو مگر ضمیر نہ ہو تو کیا کوئی بھی انسان ہے؟ خیر نادیہ آنٹی بیچاری اب اپنے سسرال کے سامنے مجھے کھل کر یہ تو نہیں کہہ سکتی تھی نا کہ میرے سامنے بیٹھ کر مت کھانا۔ آخر مجھے دیکھ کر ان کو اپنا بیٹا یاد آتا ہے، جس نے ایک دفعہ جھوٹے منہ فون کر کے بھائی سے معافی مانگنا پسند نہ کیا۔ غصے میں کچھ بھوک لگی تھی، کھانا دگنی سپیڈ کے ساتھ اندر جا رہا تھا۔ تم باہر کیوں آ جاتے ہو؟ یہ جو اتنے موٹے نظر آتے ہو نا، آدھی سے زیادہ فر ہی ہے، کسی دن کوئی چیل تمہیں اٹھا کر لے گئی تو میں کیا کروں گی؟ ہاں اتنے تو تم نایاب ہو، اندر ہی رہا کرو، تم جیسا دوسرا تو مل ہی جائے گا مگر تم نہیں ملو گے، سن رہے ہو؟ کاش اتنی محبت کا اظہار کبھی کسی انسان سے بھی کیا ہوتا۔ ڈینیل کی آواز پر وہ ایک دم اچھلی، حواس قابو میں آتے ہی فرش سے بولی، جتنی محبت یہ مجھ سے کرتا ہے اگر کسی انسان نے کی ہوتی تو میں بھی اظہار کر دیتی۔ یہ تم سے محبت کرتا ہے، تمہیں اس نے خود بتایا ہوگا۔
हाँ, इसी ने बताया है। जब भी अकेली बैठकर खाना खाने लगती हूँ, जो कि दिन में 3 दफ़ा होता है, हर दफ़ा यही मुझे कंपनी देता है। उदास होती हूँ, यही मेरे शिकवे सुनता है। गुस्से में होती हूँ तो यही दिलजोई करता है। और कुछ? डैनियल ने इसको दरमियान में टोक कर बात पूरी की। सारा ने गहरी सांस भरी और डैनियल की आंखों में देखते इसी के अंदाज में बोली, डैन साहब, क्या आप बता सकते हैं कि अपने मसरूफ़ तरीन दिन में इस नाचीज़ के लिए 2 पल निकाल कर आप क्या नया हुक्म करने को यहाँ आए हैं? डैनियल ट्राउज़र में की जेब में हाथ डाले खड़ा था, आंखें सुकेड़ कर बीवी का जायजा लिया। मैं मम्मी को चेकअप के लिए ले जा रहा था। तुम घर के अंदर नजर ना आई तो देखने आ गया कि कहाँ हो। ओह, तो आपको मेरा ख्याल भी आता है। मुझे जानकर खुशी हुई। आखिर इतने दिन बाद आपके अंदर इतनी जुर्रत पैदा हो गई कि बीवी के बारे में सोचते हैं कि वो कहाँ है। डैनियल ने ताज्जुब से सर हिलाया। यानी तुमने कसम खाई है कि जब भी हम दोनों की बात होगी तुमने लड़ना ज़रूर है। मैं पागल जो हूँ, और पागलों को और क्या काम है? हाँ, मेरे पर एहसान करें। ये जो कभी कभार मेरा ख्याल आ जाता है, इसको छोड़ दें। सारा, तुम समझती क्यों नहीं हो? मैं जानता हूँ तुम रात को सो नहीं पाती, मगर कुछ दिन की बात है। मम्मी की तबीयत ठीक हो जाएगी, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। डैन, आप यहाँ से जाएं। वो कुछ पल खड़ा रहा, फिर कदम कदम चलता इसके पास आया, इसकी कुर्सी के बिल्कुल सामने खड़ा हुआ, जहाँ वो हस्बे आदत दोनों पैर ऊपर किए बैठी थी। सारा की पेशानी डैन के पेट तक आ रही थी। वो जानबूझकर करीब हुआ। सारा ने गहरी सांस अंदर खींची। इसकी खुशबू। डैन नीचे झुका और इसके काले बालों पर लब रखे सीधा होते बोला, मुझे इस बिल्ले से बड़ा हसद महसूस होता है। काश इसको कोई चील उठा कर ले जाए। दूसरे पल पीछे हटा और अंदर चला गया। वो इसकी चौड़ी पूंछ को दूर जाते देखती रही। मार्को से बोली, तुम जानना चाहते हो जालिम लोग कैसे होते हैं? मेरे शोहर को देख लो। फ़कत तुम ही से अपने दुख शेयर करती हूँ और वो तुमसे हसद करता है, एक बिल्ली से हसद, और खुद को नहीं देखता। जब माँ के इशारे पर बीवी को नज़रअंदाज करके मीसना घुन्ना बना इनके पैर दबाता है। अगर माँ के सामने बीवी की बात करते डर लगता है तो शादी क्यों की थी? आखिरी नवाला खाने से पहले पानी पिया, फिर नवाला मुंह में डालने के बाद उंगलियां मुंह से साफ की और बोली, मार्को, तुम ठीक कह रहे हो। इन लोगों ने नहीं बदलना, फिर अपना खून जलाने का क्या फ़ायदा? और वो जो नई मेम साहिबा आई हैं, दिल तो करता है जाकर बाथ टब में पानी भर कर इसका सारा सूटकेस इस पानी में भगवाऊँ, सारे रंगों का जर्दा बन जाए। आई बड़ी, किसी इंग्लिश मीडियम की औलाद ना हो तो। एक हाथ में अपने खाली बर्तन पकड़े, दूसरे साफ हाथ से मार्को को उठाकर सीने में भींच कर अंदर ले आई। चलो हम वुज़ू करके नमाज पढ़ते हैं। दोपहर में मार्को को संग कमरे में ले आई। आउटलैंडर देखते हुए पता ही ना चला कब सो भी गई कि अचानक से आंख खुली तो कमरे में अंधेरा पाया। इसके सोने के दौरान कोई कमरे में आया था क्योंकि टीवी बंद था। मार्को भी मंजर से घायल मिला। वो वॉशरूम गई, पानी से मुंह पर चिमटे मार कर नींद भगाई। शायद भरे पेट सोने की वजह से इतनी बेहोशी नींद आई, या फिर पिछले कुछ दिनों से नींद पूरी ना होने का असर था। बाहर हॉल में मुकम्मल खामोशी मिली। बाहर से आने वाली आवाज़ों की जानिब चल पड़ी। अगले बाग में अंगीठी में आग जलाए चारों खवातीन और गालिब आंख सेंकते शाम की चाय पी रहे थे। वो पिलर के पास खड़ी यही सोच रही थी कि न जाने शाम की चाय किसने बनाई है, जब सास के अल्फाज पर चौंकी, तुम लोग अब फैमिली प्लानिंग में मत पड़ना। मुझे हमेशा से दादी बनने का शौक था। शुक्र किया मारिया की जानिब से खुशखबरी मिली, मगर अब मुझे तुम दोनों की जानिब से अच्छे की उम्मीद है। आते आते ही मिल जाए तो अच्छा है, वरना बड़ी बहू की तरह 4-5 साल यूं ही बेफल गुजर जाते हैं। वो तो शादी होते ही फैमिली प्लानिंग में पड़ गई। जैसे यहाँ बड़ा बच्चों का रश है, या इसके शोहर के पास बच्चे पालने के पैसे नहीं। कभी कभी तो मुझे लगता है वो जानबूझकर बच्चे नहीं ले रही। हालांकि मैं जानती हूँ मेरे दानियाल को बच्चों का शौक है। सोचती हूँ कहीं मुझे इसकी दूसरी शादी ही ना करनी पड़े। ये औरत तो हमारे लिए अच्छी साबित नहीं हुई है। मेरा बेटा इसकी वजह से बेघर हुआ, मनहूस मारी। वो लड़खड़ा कर गिरती। अगर पीछे से 2 मजबूत हाथों ने इसको थाम कर अपने साथ ना लगा लिया होता। वो अभी तक जब अपनी सास को देख रही थी, जो अपनी छोटी बहू की बलाएं ले रही थी। एक तो वो दूर खड़ी थी, दूसरा पिलर की ओट में थी। डैन इसके कान के पास झुका। अगर तुम चाहो तो हम किसी डॉक्टर से मिल लेते हैं, वो फूली सांस के साथ बोली। क्यों? तुम मम्मी की बात पर यूँ इस कदर परेशान जो हो गई हो। मैं तो यही कहूँगा, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं। 2-4 साल तो नॉर्मल चीज़ है। वो इसकी बाहों में घूमी और हाथ उठाते इसको मजीद बोलने से रोका। डैन, मैं इसलिए नहीं परेशान हुई कि मेरे बच्चे नहीं, बल्कि मैं तुम्हारी सो कोल्ड माँ की मक्कारी और दोगलापन महसूस करके सदमे का शिकार हुई हूँ। डैन के माथे पर शिकनों का जाल देख कर इसने सख्ती से कहा, मैं जानती हूँ तुम्हें अपनी माँ की शान में गुस्ताखी पसंद नहीं, मगर मेरी भी ऐसी घटिया आदत नहीं कि बिला वजह किसी के खिलाफ जहर उगलूँ। इसलिए मेरी बात मेहरबानी करके सुनो। जब मैं इस घर में आई थी, तुम्हारी माँ ने सिर्फ एक ही बात की कि मैं बच्चों के चक्कर में ना पड़ जाऊं, क्योंकि इनके ख्याल में तुम अभी इसके लिए तैयार ना थे। न सिर्फ मुझे दिन रात पक्का किया कि फैमिली ना बनाऊं, बल्कि खुद
مجھے پرہیزی دعائیں لا کر دیں۔ میں پاگل آنکھیں بند کر کے اس عورت کی بات مان گئی کہ چلو سوتیلی ہی صحیح، ماں تو ہے۔ سارا، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہوگی، مما ایسا کیوں چاہیں گی؟ سارا نے جیسے سر پیٹ لیا۔ ڈین، خدا کے لیے آپ کب حقیقت کو مانیں گے؟ اس نے ڈین کا ہاتھ پکڑا اور اس کے احتجاج کے باوجود اس کو کھینچتی باہر لائی۔ آپ لالچ اور ہوس میں اس قدر اندھی ہو چکی ہیں کہ آپ کو انسانیت یاد نہیں۔ میں آپ کی باتوں سے سمجھ گئی ہوں، آپ کبھی چاہتی ہی نہیں تھی کہ ڈین اور میرے بچے ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ آج سب کے سامنے اس بات کا اعتراف کریں۔ مجھے تو اب تک پرہیز کے سبق دیتی آئی ہیں اور آج 10 دن نہیں ہوئے اپنے بیٹے کی شادی کو اور آپ اپنی دادی بننے کی شدید ترین خواہش کا اظہار کر رہی ہیں۔ کس قدر؟ ڈین نے اس کو بات مکمل کرنے سے روکا۔ سارا، پاگل تو نہیں ہو گئی؟ ممی کے ساتھ بدتمیزی سے بات کر رہی ہو؟ میں تمہیں ایسی بےہودگی کی اجازت نہیں دے سکتا۔ فوراً معافی مانگو۔ اگر کسی کی معافی بنتی ہے تو ان کی، میری نہیں۔ دیکھا، میں نہ کہتی تھی، میرے اچھے بھلے ہنستے بستے گھر میں دراڑیں ڈالنے والی کوئی اور نہیں، یہی عورت ہے۔ دیکھ لو، اب یہ کھل کر سامنے آ گئی۔ دانیال، اس کو اس گھر سے چلتا کرو۔ اب اس چھت کے نیچے یا یہ رہے گی یا میں۔ تو پھر آپ اپنا سامان پیک کر لیں کیونکہ میں تو کہیں نہیں جا رہی، سارا نے مضبوط لب و لہجے میں کہا اور ڈین کا اپنے بازو پر رکھا ہاتھ جھٹک کر اندر کی جانب بڑھنے سے پہلے مولی۔ ویسے آپ کو مبارک ہو کیونکہ آپ کو مزید پلاننگ نہیں کرنی پڑے گی۔ مجھے ویسے بھی اب ڈین کے ساتھ بچے پیدا کرنے کا شوق نہیں رہا۔ ڈینیل حیرت کی انتہا پر کھڑا بیوی کی شکل دیکھتا رہا جو آج بولی تو ساری حدیں پار کر کر بول رہی تھی۔ نادیہ ڈین کو جتانے کی خاطر چمک کر بولی، میں جانتی تھی تم اس کے کالے رنگ کی وجہ سے اندر ہی اندر اس کو ناپسند کرتی ہو نہ ہو ایوب کو یہی رنگ دکھا کر پٹایا ہوگا۔ میں لعنت بھیجتی ہوں آپ کے ایوب پر اور اس کو پٹانے پر۔ جو کچھ اس کی نظروں کے سامنے میرے ساتھ ہوتا آیا ہے اور جو ہو رہا ہے، مجھے اسی لیے ڈین کے بچے پیدا نہیں کرنے ہیں کیونکہ آج یہ بیوی کے لیے اپنی دوگلی ماں کے آگے نہیں بول سکتا تو کل کو اولاد کے لیے کیا بولے گا۔ میں سب کچھ برداشت کر گئی مگر میں کبھی برداشت نہیں کروں گی کہ میری اولاد اس سب سے گزرے، اس لیے خوش ہو جائیں۔ اس کی ساری دولت آپ کی ہوگی۔ ہاں، اگر اس کی واقعی دوسری شادی کروانا چاہتی ہیں تو بسم اللہ کریں، مگر ہم سب جانتے ہیں کہ آپ ایسا نہیں کریں گی۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ تیز تیز چلتی وہاں سے ہٹ گئی۔ پیچھے نادیہ کی ہائے ہائے سننے کو ملی۔ یقیناً ان کی طبیعت بگڑ رہی تھی اور ڈین سب بھول کر ماں کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ اپنے کمرے میں بند ہو کر یہاں سے وہاں چکر کاٹ کاٹ کر اپنے غصے پر قابو پانے میں لگ گئی۔ غصہ کم ہوا تو دکھ ابھر کر اوپر آیا۔ کیا رشتے ایسے ہوتے ہیں؟ خون چوسنے والے، اعتبار توڑنے والے، خود غرض، بے مروت، ظالم۔ 3 گھنٹوں بعد اس کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ ڈین کمرے میں آیا اور اپنے پیچھے دروازہ بند کر دیا۔ ڈین کی نظروں میں اجنبیت دیکھ کر سارا کی ہمت جواب دینے لگی، یہ سب ڈرامہ جو تم نے کیا ہے، اس کے بغیر بھی ہمارا گزارا ہو سکتا تھا۔ ممی کا بی پی شوٹ کر گیا ہے اور وہ چاہتی ہیں کہ تم اس گھر سے چلی جاؤ۔ سارا منہ کھولے کھڑی ڈین کی شکل دیکھ رہی تھی جو ماتھے کو مسلتے کہہ رہا تھا، تم تیار ہو جاؤ، ڈرائیور تمہیں چھوڑ آئے گا۔ سارا کا جی چاہا کوئی چیز اٹھا کر سامنے کھڑے شخص کے سر پر دے مارے۔ پچھلے 1 دن سے وہ مسلسل اپنی ماں کے ساتھ تھا۔ ڈاکٹر آ رہا ہے، جا رہا ہے، ڈین ماں کی ٹانگیں دبا رہا ہے، سر دبا رہا ہے، اپنے ہاتھوں سے ان کو سوپ پلا رہا ہے، بچوں کی طرح پچکار کر لاڈ اٹھا رہا ہے۔ وہ ٹھہری ہوئی آواز میں بولی، ڈین، میں کہیں نہیں جا رہی۔ ڈین نے اس کو سرد نگاہوں کی زد میں لیا۔ تم نے مجھے بہت مایوس کیا ہے، جاہل عورتوں کی طرح میری ماں کے ساتھ زبان درازی کی۔ جب تک تم یہاں موجود ہو وہ دعا کھانے سے انکاری ہیں۔ تمہارا کیا چلا جائے گا اگر تم چند دن کے لیے اپنے گھر چلی جاؤ؟ اپنے گھر ڈین؟ اپنے گھر چلی جاؤں؟ ذرا یہ بتائیں میرا گھر ہے کون سا؟ یہ جہاں میں موجود ہوں یا میرے والدین کا گھر میرا ہے؟ مجھے تمہاری یہ عادت بہت بری لگتی ہے جو تم صورتحال سمجھنے کے بجائے اپنی ضد اور انا کا مسئلہ بنا لیتی ہو۔ اگر کچھ دن کے لیے منظر سے ہٹ جاؤ گی، ممی ٹھیک ہو جائیں گی، میں ان کو منا کر تمہیں واپس بلا لوں گا۔ ہمیشہ کے لیے تھوڑی بھیج رہا ہوں۔ تم کیسی بیوی ہو جو مشکل وقت میں شوہر کی مدد نہیں کر سکتی؟ میرا کارڈ لے جاؤ، شاپنگ کرنا، اپنی فیملی کے ساتھ گھومنے چلی جانا۔ اس گھر میں بند رہ کر بور ہو چکی ہوگی۔ سارا کو لگا وہ اس کے سینے میں چھری کھومتا اتنا درد نہ ہوتا جتنا الفاظ سن کر تھا۔ وہ اس کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی، اس لیے مزید کچھ کہے بغیر الماری کے نچلے خانے سے چھوٹا کیس نکالا، الماری کھول کر اپنے 3-4 سوٹ رکھے، باقی ضرورت کی چیزیں رکھیں۔ کیس کو بند کرنے کے بعد گھر والے سلیپر اتار کر دوسرے جوتے پہنے۔ ڈین کے کمرے میں موجودگی سے وہ سمجھی شاید اس کو جانے کا بول کر پچھتا رہا ہے، شاید روک لے، مگر اس کی امید پر پانی اس وقت پڑا جب کمرے میں ڈین کی آواز ابھری، ہیلو ڈاکٹر صاحب، پلیز آپ اگر گھر جانے سے پہلے ممی کو دیکھ جاتے۔ جی ابھی تو سو گئی ہیں، بہت شکریہ، میں انتظار کر رہا ہوں۔ وہ فون بند کر کے جیب میں رکھنے کے بعد سارا کی جانب ایک نظر تک ڈالے بغیر کمرے سے نکل رہا تھا جب سارا نے روکا، میں یہاں سے تمہارے کہنے پر جا رہی ہوں، مگر اتنا جان لو میں واپس تمہارے کہنے پر بھی نہیں آؤں گی۔ ایک آخری دفعہ میں تم سے یہ جاننا چاہتی ہوں، اگر میں تمہارے لیے ذرا سی بھی اہمیت رکھتی ہوں تو مجھے مت جانے دو، اور اگر میرا جانا ہی ضروری ہے تو ڈینیل مراد
میرے پیچھے مت آنا، کیونکہ میں نے پوری نیک نیتی سے تمہاری بیوی کی حیثیت سے تمہارا گھر بار سنبھالا، تمہاری ماں بہن بھائیوں کی خدمت کی۔ مجھے یہاں سے جا کر کوئی پچھتاوا نہیں ہوگا اور نہ ہی میں تمہاری زندگی یا اس گھر میں واپس آؤں گی۔ میرا نہیں خیال کہ اس کی ضرورت بھی پڑے گی۔ تم سب کے سامنے اس بات کا اعتراف کر چکی ہو کہ تم میرے ساتھ فیملی تک بنانے کی روادار نہیں، تو پھر ہمارے درمیان بچا کیا ہے؟ میری ماں تمہاری وجہ سے بیمار ہے، میرا بھائی تمہاری وجہ سے گھر سے نکالا گیا، میں تمہارے لیے اتنا سب کچھ کر رہا ہوں اور تم نے سب کے سامنے مجھے ہی دو کوڑی کا کر دیا۔ میرے خیال میں ہم دونوں کو سوچنے کے لیے وقت چاہیے۔ اپنی بات پوری کر کے وہ چلا گیا۔ تو تمہاری زندگی میں میری یہ جگہ ہے، تمہاری نظر میں میری یہ اوقات۔ درد بہت زیادہ تھا۔ اس نے اپنا دوپٹہ کھول لیا، ایک ہاتھ میں اپنا ہینڈ بیگ پکڑا، دوسرے میں ہینڈ کیری کا ہینڈل، اور کمرے سے نکل آئی۔ کچن سے آئمہ اور ڈین کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ مخالف سمت میں چلتی گھر سے آئی۔ اس پر نظر پڑتے ہی ڈرائیور نے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا گاڑی کو آگ لگا دے۔ شام کا وقت ہونے کے باوجود اس نے نوکروں سے اپنے آنسو چھپانے کی نیت سے بیگ میں کالے شیشے نکال کر آنکھوں پر رکھے۔ اپنے گھر چلی جاؤ، اپنی فیملی کے ساتھ کہیں گھومنے چلی جانا، یعنی نہ یہ میرا گھر ہے نہ تم میری فیملی۔ تم نے مجھے چاکلیٹ پوڈنگ کھلانے لے کر جانا تھا، تمہارے لیے سارا اہم ہوتی تو اس کے ساتھ بنائے گئے پروگرام اہم ہوتے۔ ایک ٹشو پیپر کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ اٹھاؤ، استعمال کرو اور پھینک دو۔ مجھے تم سے شدید نفرت ہو رہی ہے۔ ڈرائیور کو حیران کر چھوڑ کر وہ گیٹ پار کر گئی۔ غصے میں بڑے بڑے قدم اٹھاتی وہ کب سڑک تک پہنچی احساس ہی نہ ہوا۔ جس دن سے شادی ہوئی تھی آج پہلی دفعہ یوں خود سے لوکل سفر کر رہی تھی۔ گھبراہٹ کا شکار اس لیے نہ ہوئی کیونکہ شادی سے پہلے وہ اکیلی ہی کالج پھر یونیورسٹی اس کے بعد نوکری پر جایا کرتی۔ رکشے کو ہاتھ دے کر روکا، مطلوبہ پتہ بتایا۔ پہلے اپنا چھوٹا سا ہینڈ کیری رکشے میں رکھا، پھر خود بھی اندر بیٹھ گئی۔ رکشے کے آگے بڑھنے سے پہلے اس نے ایک دفعہ ضرور پیچھے دیکھا کہ شاید وہ آیا ہو، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ 15 منٹ بعد رکشہ رکا۔ اس نے پیسے دیے اور سامان تھامے رکشے سے نکل کر امی کے کھلے دروازے کے اندر چلی آئی۔ سامنے ابو جس صحن میں پیچھے چارپائی پر لیٹے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ چھوٹے سے کچن سے امی کی آوازیں آ رہی تھیں۔ امارا، جاؤ اپنی چچی کو ساگ دے آؤ ورنہ شکوہ کرے گی۔ جی امی۔ امارا کمرے سے نکلی، سامنے سارا کو پا کر خوشی سے چیخ ماری۔ ارے آپ ہی آئی ہے، واہ، اتنی خاموش کیوں کھڑی ہیں؟ ابو جی بھی متوجہ ہوئے۔ اس کے چہرے پر بشاشت بھرتے ہوئے کہا، جیسے آپ کا دروازہ کھلا تھا، میرے بجائے کوئی چور بھی اندر آ جاتا، آپ کو خبر نہیں ہونی تھی۔ ابو اسے گلے لگاتے مسکرائے۔ کیسی ہو؟ بالکل فٹ فاٹ۔ سر جی، آپ اپنی سنائیں۔ اللہ کا کرم ہے، ڈرائیور باہر ہی ہے، اس کے لیے بیٹھک کا دروازہ کھولوں؟ میرے ابا کو بھی عادت ہے کہ بیٹی ڈرائیور کے ساتھ ہی آتی ہے۔ داماد جو بہت امیر تھا خود نہیں آ سکتا۔ ڈین، تم چھوڑ دیے جانے کے ہی قابل تھے۔ نہیں، وہ آج گھر پر نہیں تھا، میرا آپ کو ملنے کو دل کر رہا تھا اس لیے خود آ گئی۔ واہ جی، اکیلی آئی ہو؟ ہاں تو میں کوئی چھوٹی بچی تھوڑی ہوں۔ ابو اس کے انداز پر ہنس دیے۔ امی چولہے کے سامنے سے اٹھ کر آنے کی وجہ سے گرم ہو رہی تھیں۔ سارا نے ان کو اپنی باہوں میں بھیج کر آنکھیں بند کی مگر زیادہ دیر تک کھڑی نہ رہ سکی۔ امی کو آتے ہی شک ہو جاتا کہ دال میں کالا ہے، اس لیے فوراً پیچھے ہٹ گئی۔ خوشبو بتا رہی ہے ساگ بہت مزے کا بنا ہے۔ کچن میں داخل ہوئی اور سامنے نظر پڑتے ہی خوشی سے چلائی، اف، ساتھ میں باجرے کی روٹی، میں کتنے ٹائم پر آئی ہوں۔ ہاں، امارا نے ضد کر کے بنوائی ہے، حالانکہ میں منع کر رہی تھی۔ صبح ناشتے میں کھا لینا، رات کو ہضم نہ ہوئی تو۔ ارے امی، برگر پیزے ہضم ہو جاتے ہیں، جو تو پھر صحت مند غذا ہے۔ تو اور کیا، میں بھی یہی کہہ رہی تھی، نئے دور کے نئے رواج۔ آ جاؤ ادھر ہی بیٹھ جاؤ، میں روٹی اتارتی ہوں، گرم گرم کھا لو۔ دانیال کا کیا حال ہے؟ وہ سائڈ پر رکھی پیڑھی پکڑ کر امی کے قریب رکھ کر اس پر بیٹھتے بولی۔ وہ ٹھیک ہے، ہمیشہ کی طرح مصروف۔ بیچارہ بچہ بہت کام کرتا ہے۔ امی کے کہنے پر وہ بشاشت سے بولی، ایسا کوئی بیچارہ نہیں ہے، آپ میری روٹی پر مکھن رکھیں۔ امی نے اس کے انداز پر ہنستے ہوئے اس کی روٹی پر پڑے ساگ کے اوپر ہاتھ بھر کر مکھن رکھا۔ ساتھ کیا پیو گی، پانی یا دودھ نکال دوں؟ امارا کے پوچھنے پر امی نے کہا، مجھے گلاس دو، یہاں سے گرم گرم دودھ دیتی ہوں، ساگ کے ساتھ پانی کیوں پیے؟ سارا نے پہلا نوالا منہ میں رکھا اور آنکھیں بند کی۔ ہائے ماں، بندہ آپ کے ہاتھ کا ساگ کھا کر اپنے سارے غم بھول جائے۔ امی نے مسکراتے کہا، اللہ نہ کرے تمہیں کوئی غم آئے۔ ماں، محبت نے غم نہیں، روگ دے دیے ہیں، عمر بھر نہ ختم ہونے والے روگ، دعائیں مستجاب نہیں ہوئی ہیں۔ تمہاری ساس کا کیا حال ہے؟ بہت زیادہ خوش و خرم ہوگی، سارے مرض دور ہو گئے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، آئمہ کو ساتھ لے آتی۔ اکیلی کیوں آئی ہو؟ باہر تو اندھیرا ہو گیا ہوگا، سردیوں میں شام جلد ادھر آتی ہے۔ میں تو رہنے کے لیے آئی ہوں، آئمہ نے کالج جانا ہوتا ہے۔ امی کے ساتھ ساتھ امارا نے بھی خوشگوار حیرت سے دیکھا۔ امی کے لہجے میں کھوج تھی۔ واہ جی، آج کیسے دل کر آیا، ورنہ تو ہزار بہانے کر کر ٹال دیتی ہو۔ ایک جیسی روٹین سے اکتا گئی تھی۔ ویسے بھی ڈین پشاور سے باہر گیا ہے، میں نے سوچا موقع ملا ہے آپ کے ساتھ کچھ دن گزار لوں۔ پھر تو بڑی اچھی بات ہے۔ امارا روٹی کھانے کے بعد اپنے کمرے میں ہی بہن کے لیے بستر لگا دو۔ رات گئے جب دونوں بہنیں اکیلی ہوئیں وہ بستر پر لیٹ سارا نے کہا، امارا،
थोड़ी सी खिड़की तो खोल दो। आपी, इतनी ठंड है, प्लीज़, आसमान नज़र नहीं आ रहा। आपी, मैं खिड़की खोल देती हूँ मगर फ़ायदा नहीं होना, आसमान के बजाय तुम्हें हमसायों की दीवार नज़र आनी है। अच्छा फिर रहने दो। थोड़ी देर खामोशी छाई रही, फिर अंधेरे कमरे में अमारा की आवाज़ गूंजी। आपी? हाँ? तुम शादी के बाद पहली दफ़ा रात रह रही हो। सारा के गले में गोला सा फंस गया, जवाब ही ना दिया गया। काफ़ी देर बाद खुद को बोलने के काबिल समझा तो बोली, मारी जी, क्या मैं तुम्हारे बाजू पर सर रख लूँ? इसकी आवाज़ में कुछ ऐसा था हमारा इनकार ना कर सकी, मगर बहन का रवैया और सवाल दोनों अजीब लगे। अमारा इसके करीब हुई। सारा ने इसके बाजू पर सर रखा। ज़्यादा देर नहीं गुजरी जब अमारा को शक हुआ कि सारा रो रही है। तस्दीक के लिए अपना दूसरा हाथ बढ़ाकर सारा के मुखालिफ सिमत हुए चेहरे पर लगाया। अगले पल हैरत से दरियाफ्त किया, आपी, तुम क्यों रो रही हो? पिछले कुछ दिनों से नींद पूरी नहीं हुई, बस थकावट की वजह से आंसू निकल आए। आपी, कुछ हुआ है? अमारा, मैंने डैनियल को छोड़ दिया है। अमारा को लगा शायद इसकी समात में नुक्स आया है। क्या कहा? मैंने कहा कि मैं सारा इकबाल डैनियल मुराद को हमेशा के लिए छोड़ आई हूँ। अमारा ने बहन का कंधा पकड़ कर रुख अपनी जानिब किया। ऐसे कैसे, यूं अचानक, इतना भयानक मजाक? अव्वल तो मैं आपकी बात पर यकीन नहीं कर सकती। दुनिया इधर की उधर हो जाए, आप और डैनियल भाई अलग नहीं हो सकते। मतलब क्या यार, कुछ भी। इसने मुझे कहा कि कुछ दिन के लिए अपने घर चली जाओ। मैंने कहा अगर यूं भेजोगे मैं हमेशा के लिए तुम्हें छोड़ दूंगी। इसको मेरी बात का असर नहीं हुआ, मैं इसको छोड़ आई। हमारा अपनी जगह से उठी और मैट्रेस के साथ फर्श पर रखा लैंप ऑन किया। आपी, तुम मेरा हार्ट फेल करोगी, प्लीज़ कह दो कि प्रैंक है। मैंने अपनी ज़िंदगी के 4 कीमती साल इसके लिए ज़ाया किए जिसका मेरे होने ना होने से फ़र्क नहीं पड़ता। इतने आराम से इसने कह दिया चले जाओ। मुझे अपने आप पर गुस्सा आ रहा है। मैंने अपना सोना जागना खाना पीना हर काम इसकी रूटीन के मुताबिक ढाल लिया, हालांकि वो पहले दिन से मूडी रहा। ऐसा तो नहीं है, वो हमेशा आपका ख्याल करते रहे हैं, हमारे साथ इतने अच्छे से पेश आते हैं। आपी, हमारा खर्च वो उठाते हैं। हाँ, इसके घर से वो नौकरानी जो लेकर गया था, इस नौकरानी की खिदमत का सिला इसके माँ बाप की माली मदद करके पूरा करता है। आपी, आप एकदम इतनी बदजन कैसे हो गई? आखिर आपकी लड़ाई हुई किस बात पर? सारा ने अजूब वाली बात मुख्तसर बताई। इसकी माँ अपने रिश्तेदारों के सामने मुझे बूढ़ी बोलकर जलील करती रही कि मेरी उम्र ज़्यादा होने की वजह से मेरी औलाद नहीं। वो मेरी ज़ात से इतने झूठ मुंसलिक करती रही। मैंने हर बात पर सब्र किया, तो कभी मुड़ कर जवाब ना दिया। आज मैंने जवाब दे दिया और जानती हो, इसने फिर झूठ बोला कि तुम अंदर ही अंदर डैनियल को नापसंद करती हो, इसलिए इसका बच्चा पैदा नहीं करना चाहती। सारा ने आंसू लगातार बहाए और हमारा शशदर बैठी थी। हाय अल्लाह, मैं क्या करूं? हमारा काश तो वहाँ होती। डैन के चेहरे पर लिखा था कि वो इस औरत के अल्फाज को हकीकत मान गया है। मैंने जो कहा इस पर असर ना हुआ, मेरी बात पर यकीन ही नहीं किया। और एक मैं पागल हूँ। 4 साल में एक रात अपनी माँ के घर नहीं रुकी कि रात को ऑफिस से वापस आएगा तो इसके कपड़े कौन निकालेगा, इसका दूध कौन गर्म करेगा? जानती हो, सर्दी हो या गर्मी, वो दूध गर्म ही पीता है। आंसुओं को स्कार्फ में जज्ब करते बोली, हम औरतें इंतहाई फारग तरीन मखलूक हैं। मर्द इस दुनिया में हमारा नहीं होता और हम इसके साथ जन्नत तक के ख्वाब सजा लेती हैं। मर्द को इसके असल में देखने के बजाय अंधी बहरी बनकर इसको अपने ख्वाबों और दिल के आईने में बिल्कुल वैसा देखती हैं जैसा हम इसको देखना चाहती हैं। इसकी हर कामी पर खुद पर्दा डालकर अपने आप को बहला लेती हैं। मगर वो अच्छा होता तो मेरा दिल ना तोड़ता। आपी, रोना तो बंद करें। आपकी लड़ाई हुई है, हर घर में लड़ाइयाँ होती हैं, फिर सुलह हो जाती है। देख लीजिएगा, अभी डैनियल भाई का फ़ोन आ जाएगा, वो आपको मना लेंगे। मुझे इस वक्त इस आदमी से शदीद नफरत महसूस हो रही है, इसलिए बेहतर है कि वो मुझसे दूर रहे, क्योंकि मैं तलाक ले रही हूँ। आपी, इतने जज्बाती मत हो। मैं जज्बाती हरगिज़ नहीं हूँ। हाँ, अब इस हकीकत पसंद बनना चाहती हूँ। माजरत, मैंने तुम्हें परेशान कर दिया। बत्ती बंद कर दो, मैं सोना चाहती हूँ क्योंकि सुबह नौकरी के लिए अप्लाई करना है। अम्मी अब्बू से क्या कहना है? इनको भी हकीकत बतानी है। आपा, इनको दुख होगा। जो दुख नसीब में हो, इनसे भागा नहीं जा सकता। वक्त मेरा ज़ाया हुआ है, मोहब्बत मेरी नाकाम हुई, मुझसे ज़्यादा दुख किसको होगा? और अगर मैं सह लूँगी तो अम्मी अबू भी समझौता कर लेंगे। तुम अपना बाजू खींच लो, तुम्हारा बाजू पतला है, मुझे बाजू के बगैर सोने की आदत डालनी है। टाइम क्या हुआ है? अमारा ने फ़ोन की स्क्रीन को जलाकर वक्त देखा। 1:45। आज से वो कमरे में अकेला सोएगा। अच्छा है, अपने किए की सज़ा काटे। ना आता कमरे में, पूरा महीना माँ के साथ रहता, मुझसे बात करता, मगर घर से जाने को मत कहता। क्या वो मेरा घर नहीं था? कह रहा था, तुम्हारी वजह से मेरी माँ बीमार हुई, तुम्हारी वजह से मैंने भाई को निकाला। अब तो इसकी माँ ठीक हो गई होगी, बेकसूर भाई भी वापस आ गया होगा। सिर्फ मेरे वहाँ होने से ही मसला था। हमारा ने आंसू साफ किए। थोड़ी देर बाद सरगोशी में बोली, बैग में मेरा फ़ोन है, ज़रा देखो, क्या इसका कोई मैसेज आया? अमारा ने जताया। कुछ घंटे तो गुजर नहीं रहे और दावे तलाक लेने के कर रही हैं।
सच को मानने में कुछ दिन तो लगेंगे, इसके बाद तुम खुद देख लेना, मैं इसका जिक्र तक नहीं करूँगी। अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो। अल्लाह आप दोनों का साथ हमेशा रखे। क्या इसका मैसेज आया? नहीं। मूवी देखेंगी? मैं आउटलैंडर्स देख रही हूँ, अगर चाहो तो वो देख लेते हैं। वो प्राइम वीडियो पर आता है, वो मेरे पास नहीं है। मेरे अकाउंट से लॉगिन कर लो। अमारा ने अपने मैकबुक पर प्राइम वीडियो की ऐप खोल कर लॉगिन का ऑप्शन दबाया। ईमेल क्या है? वही जो मेरा ईमेल है। अमारा ने जल्दी से टाइप इन किया, फिर पूछा पासवर्ड क्या है? तुमसे नहीं लिखा जाएगा, मैं लिख देती हूँ। ऐसा भी क्या है जो मुझसे नहीं लिखा जाएगा? जल्दी बताएं, फिर ना कहना कि वार्निंग नहीं दी। लिखो। पासवर्ड में ऐसा क्या होना है जिस पर वार्निंग देनी पड़े? लिखो। बोलें। आई लव डैनियल मुराद @ ही डजंट बिलीव मी। अमारा का मुंह खुला रह गया। क्या आपका पासवर्ड है? हाँ। अमारा की हंसी छूट गई। क्या डैन भाई ये बात जानते हैं कि मुझे इससे प्यार है? नहीं। क्या आपने अपने पासवर्ड में क्या लिखा है? शायद जानता हो, मगर क्या फ़ायदा, अब बदल दूंगी। बल्कि दो, अभी बदल देती हूँ। वो उठ कर बैठी और अमारा की गोद से मैकबुक लेकर अपने सामने रखा और पासवर्ड बदलने लगी। हासिले वफ़ा कुछ नहीं @ बेवफ़ा डैनियल मुराद। अपना काम हो जाने के बाद इसने मैकबुक वापस अमारा के सामने कर दिया, जिसको शरारत सूझी। क्या आपके सोशल अकाउंट के पासवर्ड भी ऐसे ही मोहब्बत भरे हैं? सारा ने नज़रें चुराते मध्यम आवाज़ में कहा, अभी नींद आ रही है, कल सुबह सबसे पहले सारे पासवर्ड्स बदल दूंगी। मुझे बताएं ना, फेसबुक का क्या पासवर्ड है? तुम मजाक उड़ाओगी? बिल्कुल नहीं, प्लीज़ बताएं ना। माई ब्लैक ब्यूटी @ डैनी। अमारा ने बमुश्किल अपने कहके का गला घोंटने के बाद अगला मुतालबा किया। इंस्टाग्राम पर क्या लिखा है? सारा के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई और बोली, फॉर एवर यूअर्स @ माई हार्ट डीन। फिर खुद ही मज़ीद बताया, मेरे बैंक अकाउंट का पास है। माई धड़कन @ सुपर कूल। अमारा अपना पेट पकड़ कर दोहरी होते बोली, एक नेटफ्लिक्स बचा है, इसका भी बता दें। सारा नरमी से बोली, इसका छोटा सा है, फिर बताएं। डीन्स। सारा के चेहरे पर मुस्कुराहट संजीदगी में तब्दील हुई देख कर अमारा ने आउटलैंडर्स की पहली किस लगा दी, जिसे देखने के दौरान ही सारा सो गई। अमारा ने मैकबुक वहीं बंद करके लैंप को बुझाया और खुद भी लेट गई। दिमाग में सारा की कई बातें घूम रही थी। मारिया सीधी माँ के कमरे में गई। जाग रही हैं? हाँ भाई, आओ आओ। रात तो यूँ फ़ौरन ही भाग गई थी। मम्मी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और यहाँ तो बड़े बड़े धमाके हो रहे हैं। ख्वामख़्वाह स्ट्रेस लेने का मूड नहीं था। खैर तुम्हारे लिए एक अहम खबर है। कैसी खबर? क्या अयूब वापस आ गया? वो भी आ जाएगा, शुरुआत हो गई है, अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। कैसी शुरुआत हुई है जिसने आपके चेहरे पर रौनक दुड़ा दी? नादिया बेगम हंसते बोली, सारा रात की घर छोड़ कर जा चुकी है। हैं? हाँ, सारा डैन को छोड़ गई। वो जो माँ के लिए दूध पत्ती और खुश मेवे लेकर कमरे में आ रहा था, इनकी आखिरी बात पर कदम रुक गए। माँ के अल्फाज से ज़्यादा बहन की सच्चाई ने दिल पर बोझ डाला। सारा और डैन को छोड़ गई? सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं मान ही नहीं सकती। सारा की ज़िंदगी डैन के इर्द गिर्द घूमती है जैसे सूरज के गिर्द ज़मीन। इसलिए यही कहूँगी, आपको गलत फहमी हुई है। वो लड़के डैन को छोड़ कर जाने वालों में से नहीं। चलो मेरी बात पर यकीन नहीं करना ना करो, आइमा से पूछ लेना। वो बाहर खड़ा ना रह सका। इसके कमरे में दाखिल होते ही मारिया ने सवाल दाग दिया, कालू ये काम तुम क्यों कर रहे हो? सारा किधर है? और मम्मी आप इस वक्त नाश्ता करती हैं, आज चाय क्यों पी रही हैं? जवाब डैन की तरफ से आया, मैंने नाश्ता ऑर्डर कर दिया है, आधे घंटे तक पहुंच जाएगा। तो आया ये सच है कि सारा इस वक्त घर पर नहीं? मैंने बताया तो है, दानियाल के साथ लड़कर चली गई। मारिया हंसते हुए बोली, डैन कसम से तुम एक नंबर के लूज़र हो। ऐसी औरत तुमसे लड़कर चली गई जो इंतहा की बेगर्ज और वफादार औरत है। अफसोस, खाक बेगर्ज और वफादार है। तुमने सुना नहीं कैसे इतराफ़ करके गई है कि इसको डैन के बच्चे पैदा नहीं करने। तौबा इस्तग़फ़ार, ऐसी बेशरम औरत। मैं अपने बेटे की दूसरी शादी कर रही हूँ। दानियाल को कौन सा लड़कों की कमी है? इस दफ़ा मैं किसी जल्दबाजी से काम ना लूँगी और इस बार हम अपने हम पल्ला लोगों में इसको ब्याहूँगी। वो किसी खामोश तमाशाई की तरह सब सुनता रहा। चलें, आप तो लंबे प्रोग्राम बनाए बैठी हैं, मैं तो सोच कर आई थी जाग कर सारा के हाथ के बने पैन केक खा कर आती हूँ, मगर यहाँ पर तो। खैर कालू, नाश्ते में क्या ऑर्डर किया है? पीसी के नंबर पर फ़ोन करके पैन केक्स मंगवा लो। ऑर्डर नंबर वहीं फ़ोन के पास पर्ची पर लिखा है। नाश्ते में पैन केक भी आ जाएंगे। मारिया तुम्हारे सामने कल वो तुम्हारी माँ के साथ बदतमीज़ी कर रही थी, इसके बावजूद तुम इसके बने पैन केक खाने आई हो, ना कि माँ का हाल पूछने। मम्मी वो आपके मालदार बेटे की बीवी है। भाई मैं ऐसे लोगों के साथ बना कर ही रखने की रवादार हूँ। वैसे आपस की बात है, नहीं बहू पर इतना यकीन ना रखें, बड़ी नखरे वाली है। ये ना हो सारे ख्वाब चकनाचूर हो जाएं। कौन से ख्वाब? यही बहू से खिदमत करवाने के ख्वाब।
सारा ने तो सारा घर संभाला था, मगर शुमाइला से ऐसी उम्मीद मत रखिएगा। लो भला, मैं पागल हूँ? सारा तो मिडिल क्लास की लड़की थी, जहाँ बेटी के पैदा होते ही इसे बताया जाता है कि इसने अगले घर जाना है। मगर शुमाइला ने तो अपने घर पर पानी का गिलास भी शायद खुद से पिया हो। अब ऐसे भी कहीं की शहजादी नहीं रही, घर के काम करती है, मगर ज़रूरी नहीं कि वो आपके भी करे। मारिया, तुम कैसी बातें कर रही हो? अभी इसकी शादी को जुमा 8 दिन नहीं हुए और मैं इस बच्ची से इतने बड़े घर के काम करवाऊंगी? मैंने मीना को कह दिया है, मुझे कुल वक्ती मुलाजमा ढूंढ कर दे। कह रही थी 1 आध दिन में किसी को ले आएगी। दुल्हन के तो अभी बेफिक्री के दिन है। इतनी जल्दी इसको गर्दारी की उलझनों में क्यों डालना? मैं हूं ना, सब देख लूंगी। डैन पर नजर डाली। टांग पर टांग जुमाए कुर्सी पर बैठा अखबार देख रहा था। दानियाल जी, ऑफिस नहीं जाना? नहीं। क्यों? क्योंकि आपकी तबीयत ठीक नहीं। जब तक आप ठीक नहीं होंगी, आपको छोड़कर ऑफिस कैसे जा सकता हूँ? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सुबह उठकर नमाज पढ़ी, सबक पढ़ा, तुम्हारे साथ बाहर लॉन में वॉक की, मोतिये के फूल तोड़कर कानों में डाले। आज मैं बेहतर महसूस कर रही हूँ। तुम्हारे ऑफिस का पहले हर्ज हो गया है। जाओ शाबाश, तैयार होकर ऑफिस के लिए निकलो। इतने दिनों से घर पर हो, एक तो तुम बोर हो गए होगे, दूसरा इतने दिन अपना कारोबार मुलाजमों पर नहीं छोड़ा जाता। कहाँ तुम ईद की छुट्टी नहीं करते थे, अब कहाँ 2 हफ्तों से घर से नहीं गए। मेरे लिए इस वक्त आप अहम हैं। काम तो मुलाजिम कर देते हैं। अगर आप भूल रही हैं तो बता दूं, आपका ब्लड प्रेशर पिछले 2 हफ्तों से हाई चल रहा है। ऊपर से आप दवा लेने से इनकार रही। दानियाल, अगर तुम्हें मेरी वाकई परवाह है, जितनी तुम्हारे रवैये से जाहिर होती है, तो मेरी खातिर तुम्हें कुछ फैसले लेने होंगे। कैसे फैसले? बताऊंगी, मगर अभी तुम ऑफिस जाओ। जब सारी फैमिली जमा होगी तब बात करेंगे। वो सर हिलाते अखबार हाथ में लिए अपनी जगह से उठा। जैसे आपकी मर्जी, मैं तैयार होकर आता हूँ, तब तक नाश्ता आ जाएगा। मारिया, तुम जाकर आइमा को उठा दो। आज इसके कॉलेज से छुट्टी है। मैं चाहता हूँ वो हमारे साथ नाश्ता करे। ऐसी वो दूध पीती बची है ना कि मैं उसको उठाने जाऊँ? खुद ही जब उठना होगा उठ जाएगी। दानियाल ने तासुब से नफ़ी में सर हिलाया। तुम हमेशा से काम चोर रही हो। हर बात के जवाब में तुम्हें बहाने बनाने आते हैं। तुम जो सदा से लोगों के तलवे चाटने वाले खुशामदी रहे हो, क्या इतना काफ़ी नहीं? अपनी माँ की हर बात मानना कोई गुनाह नहीं। इनकी फिक्र करता हूँ। माँ बाप के तलवे चाटने वाली औलाद मतलबी औलाद से बेहतर है। काला कलोटा, सफ़ेद बंदरी। सुबह सुबह मेरे मुंह न लगो। अगर सुबह सुबह मेरे मुंह नहीं लगना था तो मेरे घर क्या लेने आई हो? मर जाना अपनी खुशफहमियों के साथ। तुम्हारे घर आती है मेरी जूती। मैं अपने माँ बाप के घर आई हूँ। अच्छा, मम्मी इसने आते ही क्या कहा था? सारा के हाथ से बने पैन केक खाने आई है। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, सारा मेरी ही बीवी का नाम है। मारिया हंसते बोली। और जहाँ तक मेरी मालूमात है, वो तुम्हें छोड़ कर जा चुकी है। अगर तुम इस वक्त मेरा भांजा भांजी ना उठाए हुई होती ना, मैं खुशी खुशी तुम्हारा गला घोंट कर तुम्हें अपनी नींद सुला देता। मारिया फिर दिल जलाने वाले अंदाज में हंसी और अपने गले से डेन के हाथ हटाते हुए इसके चौड़े शाने पर हाथ मारते बोली, हकीकत तो ये है, मैं तुम्हें जितना नापसंद करती हूँ, सारा को इतना ही पसंद करती हूँ। मम्मी, आप लोगों ने इसके साथ अच्छा नहीं किया। मारिया, जाकर बर्तन निकालो। ज़्यादा बातों से परहेज किया करो। आप डरती हैं ना, कहीं आपका बेटा मेरी बातों में आकर बीवी को वापस ना ले आए। इसकी फिक्र ना करें, इतना अक्लमंद वाक़या नहीं हुआ। क्यों कालू? डैनियल कमरे से निकल गया, जब पीछे से मारिया की आवाज़ पर मुड़े बगैर आगे बढ़ गया, जबकि मारिया के हंसते चेहरे को माँ ने घुरी से नवाजा। सारा, कब से तुम्हारी पसंद हो गई, या बस मेरा दिल जलाने को बक रही हो? आपको कुछ माह तक पता चल जाएगा। अभी मैं कुछ नहीं कहूँगी। जाओ, जाकर बर्तन निकालो। मैं आपके घर के काम करने नहीं आई। अपनी बहू और बेटी को बुलाएं, मैं तो कस खाना खाऊंगी। वैसे भी डॉक्टर ने आराम का कहा है। अच्छा, डॉक्टर ने ये नहीं कहा कि कभी अपनी 2 गज लंबी जुबान को आराम दिया करो? मारिया हंसी। अब आप मेरी सारा से हमारे का गुस्सा निकाल रही हैं। नादिया बेटी को वहीं बैठा छोड़कर खुद से बावर्ची खाने में आ गई। बेड की चादर बिल्कुल वैसी थी जिस हालत में कल शाम वो छोड़ कर गई थी। सरहाने बेड के दरमियान में रखे थे। कंबल आधे बेड पर फैला था, एक कोना नीचे लटक रहा था। वो कल रात ऑफिस का काम करता करता ड्राइंग रूम में सो गया। कमरे की खामोशी को दूर करने के लिए उसने रिमोट उठाकर टीवी ऑन किया। अलमारी के सामने खड़े होकर पट खोला। सामने सिर्फ ड्रेस, शर्ट और टाइयाँ नजर आईं, जो कि इस्त्री होकर तरतीब से हैंगरों पर झूल रही थी। इसने सफ़ेद शर्ट और नीली टाई निकाल कर पट वापस बंद करके दूसरा हिस्सा खोला। लंबे रेलिंग रोड के ऊपर 7 सूट लटक रहे थे। इसने बेदामी रंग का सूट उठाया, दोनों हैंगर्स बेड पर रखने के बाद वॉशरूम का रुख किया। शावर लेने के बाद शेव कर रहा था जब दरवाजे पर दस्तक देने के बाद आइमा ने आवाज़ दी, भाई नाश्ता लग गया है, आ जाए। अच्छा। आइमा वापस चली गई। 10 मिनट तक वो कपड़े तो पहन चुका था, मगर ना तो कहीं पर कफ लिंक्स मिल रहे थे, ना जराबें। अपनी तरफ से हर जगह देख लेने के बाद उकता कर आइमा को बुलाया। थोड़ी देर बाद आइमा ने दरवाजे में सर निकाला। जी क्या हुआ? मेरी चीज़ें नहीं मिल रही। आइमा तहम्मुल से बोली, तो मैं क्या करूं? बीवी से पूछे। डैनियल ने अपने बालों में हाथ फेरते बहन को देखा। इस वक्त तुम्हारी मशवरे की ज़रूरत नहीं, अंदर आकर मेरी मदद करो, मैं लेट हो रहा हूँ।
आइमा इसको घुटते हुए कमरे में आई और ड्रेसिंग का ऊपरी दराज खोलने के बाद सामने नजर आने वाला कार्ड बोर्ड उठाया। नीचे छोटे छोटे खानों में इसके सारे कफलिंग्स तरतीब से रखे थे, जराबे और जूते भी। इसने अलमारी का निचला खाना खींचा। वो बोला, ब्राउन वाले निकाल दो। जो सलूक आपने मेरी आपी सारा के साथ किया है, इसके बाद मुझसे ऐसी उम्मीद ना रखें। यही एहसान माने कि मैंने इतनी मदद कर दी। ओह, हमारी बिल्ली भी म्याऊं करना सीख गई। ज़्यादा फ्री ना हो, जल्दी आ जाए। नाश्ता पहले ही ठंडा हो चुका है और गर्म करके देने वाली चली गई। यानी अब बात बात पर मुझे ताने मिलेंगे? जी बिल्कुल, जराबे तो देती जाओ, कुछ तो खुद ढूंढ लें। आइमा ने चिढ़कर कहा, साथ ही साथ जूतों के ऊपर वाला खाना खोलकर जराबे में निकाल दी। अब पहन तो लेंगे ना, या अब पहनाऊं भी? बहन के खफा अंदाज पर डैनियल की हंसी निकल गई। यानी भाई बुरा हो गया? ज़ाहिर बात है, भाई अगर गलत काम करेंगे तो बुरे ही लगेंगे। डैनियल चुप रहा। आइमा कमरे से चली गई। जब तैयार होकर नाश्ते के लिए पहुंचा, मारिया कह रही थी, लगता है क्वालिटी के पैनकेक्स खाने के लिए सारा की अम्मी के घर जाना पड़ेगा। डैनियल ने आंखें घुमाई, जबकि शुमाइला, जो कि अभी तक टी शर्ट और बैगी से ट्राउज़र में मलबूस थी, बाल बिखरे थे, बार बार जुमाई लेकर नींद भगाने के चक्कर में हलकान होती नजर आई। नाक चढ़ा कर बोली, गई सारा पैनकेक्स में ऐसा क्या डालती है जो आप तारीफ़ें किए जा रही हैं? आइमा बोली, मोहब्बत डालती हैं। नादिया बात बदलते बोली, शुमाइला, तुम इतनी जल्दी नीचे क्यों आ गई? अगर नींद पूरी नहीं हुई थी तो थोड़ा आराम कर लेती। जी आंटी, असल में मेरी मामा ने हमें शुरू से नाश्ता करने की आदत डाली है। नाश्ता करके फिर सो जाती हूँ, फिर लंच के वक्त उठती हूँ। मारिया ने फर्ज से पूछा, लंच बनाने के वक्त या लंच करने के वक्त? मारिया आपी, लंच बनाना तो नौकरों का काम होता है। हमारे घर में तो इस वक्त कोई नौकर नहीं, घर की बहू ही सारे काम करती आई हैं। वैसे भी उस दिन तुम कह रही थी ना कि तुम हर काम बड़ी स्पीड से करती हो। नादिया ने चिढ़ कर टोका। मारिया, तुम्हें क्या हो गया है? कुछ नहीं मम्मी, बस वैसे ही शुमाइला के साथ मजाक कर रही थी। तुम और तुम्हारे मजाक? शुमाइला, मैंने नौकरों का बंदोबस्त कर लिया है। आंटी, रात गालिब कह रहे थे, अब चूँकि आप ठीक हैं तो हम वापस हनीमून पर चले जाएं, क्योंकि हमारा तो महीने का प्रोग्राम था, पर 8 दिन में ही वापस आना पड़ा। हमारी बुकिंग अभी तक मौजूद है। नादिया ने फट टोक दिया, हनीमून? फिर जब जी चाहे जाना, मगर मुझे तुम लोगों की से बड़ी ज़रूरी बात करनी है, जिसके लिए सबका घर पर होना ज़रूरी है, इसलिए फ़िलहाल तुम लोग घर पर रहोगे। जी, ये लो ना, गाजर का हलवा बहुत लजीज बना है, ज़रूर खाना। जी जी। ठंडे अंडे के बाद गर्म चाय का सिप लेते डैनियल ने एक उचटती सी नज़र अपनी भाभी के बिजार तासुरत पर डाली और अपनी जगह से खड़ा हुआ। ओके मम्मी, मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा लेट ना हूँ। फिर भी आपको लगे कि मेरी ज़रूरत है तो कॉल कर दीजिएगा, फ़ौरन आ जाऊँगा। वो कुर्सी की बैग पर रखे अपनी जैकेट पहनने के बाद बैग उठा रहा था जब हैरान सी मैना ने आकर सवाल किया, सारा बाजी कहाँ है? नादिया मुँह में बुड़बुड़ाई, आई है एक और सारा खींच रही थी। फिर बावाज बोली, अब आ ही गई हो तो काम शुरू करो। आते ही हमारे सरों पर चढ़कर तफ्तीश करने लग गई। नहीं, वो मैंने इसलिए पूछा क्योंकि बाजी बता देती हैं कौन से कमरे खाली हैं, वहाँ से सफाई शुरू करूँ। सारे कमरे खाली हैं, मगर पहले ये बर्तन समेटो। और हाँ, जिस नौकरानी की तुमसे बात की थी, वो कब आएगी? बड़ी बीबी, वो पंजाब से आ रही है, इसलिए 1 हफ्ते तक पहुंचेगी। मीना, तुम्हें पूरे पेशावर में कोई काम करने वाली नहीं मिली जो पंजाब से मंगवा रही हो, और 1 हफ्ते में घर की क्या हालत हो जानी है? क्या मतलब? सारा बाजी हफ्ता भर नहीं आएंगी? नादिया को तैश आया, मैं क्या बकवास कर रही हूँ और तुम सारा की तस्बीह कर रही हो। वो अपनी माँ के घर चली गई, अब वापस नहीं आएगी। सुन लिया? हो गई तसल्ली। अब जाओ, जाकर काम करो। और हाँ, पंजाब से नौकर मंगवाने की ज़रूरत नहीं, मैं यहीं से ढूंढ लेती हूँ। सारे मेज़ छोड़ कर जा चुके थे। नादिया भी मीना को घूरी से नवाजती चली गई। मीना बुड़बुड़ाई, बीबी जी को तो सारा बाजी से अल्लाह वास्ते का बैर है, भला वो क्यों हमेशा के लिए अपनी माँ के घर जाएंगी? अल्लाह इनका सुहाग सलामत रखे। मेरी बाजी अपने घर में रहें, औलाद का मुँह देखें, नवासे नवासियाँ खिलाए। वो न जाने पिछले बाग में किस की तलाश में चक्कर लगा आया था, खुद में नहीं जानता था, मगर मीना के अल्फाज पर एक पल के लिए कदम थम गए। काले शीशों के पीछे से मीना पर एक नज़र डाली और लंबे लंबे डग भरता बाहर को निकल गया। ड्राइवर को खबर मिल चुकी थी, इसने गाड़ी पहले से साफ करके स्टार्ट रखी थी। डैनियल को आते देख कर दरवाज़ा खोला। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। गाड़ी में बैठ गया। ड्राइवर ने दरवाज़ा बंद किया और ड्राइविंग सीट संभालते इजाज़त मांगी। चलें सर, इसने सर के इशारे से जवाब दिया। गाड़ी आगे बढ़ गई। पहले 10 मिनट गाड़ी में खामोशी रही, जिसे डैनियल ने तोड़ा। माजिद, जब तुम रात सारा को इनके घर छोड़ गए थे, बाहर गली में ड्रॉप किया था या इनके घर तक गए थे? सर, क्या आप सारा बीबी की बात कर रहे हैं? मेरा ख्याल है मैंने अभी सारा का ही नाम लिया। सर, बीबी मेरे साथ नहीं गई थी, वो अकेली गई थी। क्या मतलब अकेली गई थी? उन्होंने मेरे साथ जाने से इनकार कर दिया। तुमने तब ही मुझे क्यों नहीं बताया? सर, मैं समझा आप जानते होंगे। डैनियल तासुब से सर हिलाते बड़बड़ाया, मुझे खबर नहीं थी कि इस औरत के अंदर इतना गुस्सा है। मुझसे कुछ कहा सर?
तुम ने गैर जिम्मेदारी का सबूत दिया माजिद। तुम जानते हो घर की औरतें अकेली लोकल नहीं जाती। तुम्हें इसे रोकना चाहिए था, या कम अज़ कम मुझे बता देते। उस वक्त तो अच्छा खासा अंधेरा हो रहा था और उसकी अम्मी का घर यहाँ से 20-1 मिनट के फासले पर है। माफ़ी चाहता हूँ सर, मगर वो मालिक हैं। मेरे इख्तियार में नहीं था इनको ज़बरदस्ती रोक लेता। हाँ, मुझे आपको ज़रूर मुतला कर देना चाहिए था। इसके लिए माजरत। डैनियल ने सूट जैकेट की साइड जेब से फ़ोन निकाला, व्हाट्सएप खोलकर सारा के नंबर पर मैसेज किया। तुम्हें ड्राइवर के साथ नहीं जाना था तो मुझे बता दिया होता, मैं छोड़ा था। अकेली क्यों गई? जब उसी वक्त इसके मैसेज पर 2 नीले टिक नजर आए तो हैरत से डैनियल के माथे पर बल पड़ा। दूसरी तरफ से जवाब आया, तुमने मुझे मैसेज किया है, तुम्हारी जुर्रत की दाद देनी पड़ेगी। इसकी उंगलियां तेजी से कीबोर्ड पर थिरकने लगी। बीवी को मैसेज करने से जुर्रत का क्या ताल्लुक? क्या तुम मेरी आईडी खोल कर बैठी थी? अब भी मेरे लिए बीवी का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हो? इतने अमीर हो, जाकर अपने लिए थोड़ी सी गैरत ही खरीद लाओ। डैनियल के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। जवाब दिया, आउच, आज कोई बड़े मूड में है। तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। हाँ, तुम्हारी आईडी खोलकर तुम पर सलावातें पढ़ रही थी, ताकि आज के बाद हमेशा के लिए इस नंबर को अपनी ज़िंदगी से निकाल दूँ। देखो तो मुझसे एक दिन की दूरी ने तुम्हारी क्या हालत की है। आप जनाब अदब आदाब सब भूल कर सलावातें और गैरत के तानों पर आ गई। आखिर तुमने अपना असल रंग दिखा ही दिया। अभी तो वो दिन आने हैं जब मैं तुम्हारे नाम तक को भूल जाऊंगी। बहुत जल्द तुम्हें तलाक का नोटिस मिल जाएगा। तलाक लेना चाह रही हो? लेना चाह नहीं रही, बल्कि ले रही हूँ। सूरत हाल पहले ही बहुत ख़राब है, जलती पर मज़ीद तेल क्यों फेंक रही हो? ये बात शीशे में अपना मुंह देख कर बोलना। दोगले बुज़दिल इंसान, मुझे मैसेज मत करना। तुम्हारा मेरा अब कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, ताल्लुक यूं ही हवा में बनते और बिखरते हैं ना। इस दफ़ा कोई जवाब ना मिला। इसने जानबूझकर फिर छिड़ा। लगता है हार मान गई हो। भाड़ में जाओ डैनियल मुराद। काश इस पल में तुम्हारे सामने बैठकर तुम्हें मैसेज लिखते देख रहा होता, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ मुझे भाड़ में जाने का कहते तुम्हारे चेहरे पर किस कदर खुशी है। दूसरी जानिब से मैसेज खोला ही ना गया तो जवाब क्या आता? डैनियल ने फ़ोन बंद करके वापस जेब में रखा। शहर का दौड़ता भागता मंजर देखते हुए सोच की गहरी वादियों में उतरते उभरते वो ऑफिस पहुंच गया था। दोपहर में वो छत पर धूप सेकते हुए मार्टे खा रही थी, मगर गाहे बगाहे अपने जानिब उठने वाली माँ की निगाहों से पूरी तरह वाकिफ थी। सारा, जी अब्बू, इधर आओ। इस पेशी की वो मुंतज़िर थी और जहनी तौर पर तैयार, इसलिए जब अम्मी अब्बू इकट्ठे सर जोड़ कर बैठे देखा तो बुलाने पर इनके पास आई। जी अब्बू, मेरी बेटी, मेरे और तुम्हारी माँ के दिमाग में कुछ सवाल हैं जिनके जवाब ना मिलने की वजह से हम दोनों परेशानी का शिकार हैं। तुम रहने आई, 100 दफ़ा तुम्हारा घर है, मगर ये क्या देख रहा हूँ? 3 दिन होने को आए, तुमने अपने लिए नौकरी का इंतज़ाम कर लिया। मुझे सच बता दो, क्या दानियाल के साथ झगड़ा हुआ है? मैंने आप दोनों से कुछ छुपाना होता तो नौकरी शुरू ना करती। झगड़ा मेरा दानियाल की माँ से हुआ, मगर दानियाल ने मुझे घर से जाने का कह दिया। मैंने इसको बोला मुझे जाने ना दो, मगर अब्बू इस आदमी की ज़िंदगी में मेरी जगह नहीं, और मैं सारी ज़िंदगी ऐसे घाटे वाले ताल्लुक को नहीं पा सकती जहाँ अगर इसकी ज़रूरत हो तो बीवी पर नज़र इल्तफ़ात डाल दे, नहीं तो इसके वजूद से सिरे से नज़रअंदाज रहे। मेरा और डैन का सार यहीं तक था। मैं जानती हूँ आप नाराज़ होंगे, गुस्सा करेंगे, मगर जो ज़िल्लत मैंने आते वक्त महसूस की वो भूल कर मैं नहीं जा सकती। इसलिए पिछला बाब बंद करते हुए अपनी ज़िंदगी के नए बाब को खोले जा रही हूँ। मैं बेचारी बन नहीं सकती। बेचारी सारा, जिसका शोहर इसको कुछ नहीं समझता। बेचारी सारा ससुराल से निकाल दी गई। मैंने मिसेस डेसूज़ा से रब्ता किया है। इन्हें अपने नए स्कूल में नर्सरी की उस्तानी दरकार है। मैं कल से वहीं जाया करूँगी। अगर मेरा जहाँ रहना आपको नागवार गुजरे तो बता दीजिएगा, क्योंकि एक दफ़ा आप मुझे ये कहकर अलविदा कर चुके हैं कि जाओ बेटी, तुम्हें ब्याह दिया, अब से तुम्हारा शोहर का घर तुम्हारा है। मगर शोहर ने ये कहकर निकाला कि जाओ, तुम्हारी ज़रूरत नहीं, लिहाजा अपने घर चली जाओ। इस दफ़ा अगर आपने निकाला तो वापस शोहर की दहलीज पर जाने के बजाय फिर अपना खुद का घर बना लूँगी। इकबाल साहब ने गौर से बेटी के झुके सर को देखा, मगर वो जिस पुरअज़म लहजे में बोल रही थी उन्होंने इसकी दिल आज़ारी से डर कर कुछ न कहा। असबात में सर हिलाते हुए इसके सर पर हाथ रखा। तुम अपने हक़ में जो फ़ैसला करो मैं तुम्हारा साथ दूंगा, मगर एक मशवरा भी है कि कोई भी फ़ैसला जज्बात में मत लेना। आगे जो अल्लाह को मंजूर हो वही होना है। जी अब्बू। अम्मी से रहा ना गया, बोल उठी। आप दानियाल को फ़ोन करके इस रवैये की वजह तो पूछें। चलो, अगर गुस्से में घर से जाने का बोल भी दिया था तो एक दफ़ा आकर इसका हाल तो पूछ लेता, फ़ोन ही कर लेता। इसकी खामोशी तो यही बताती है कि वो भी अलग होना चाहता है। अम्मी, मुझे कल इसका मैसेज आया था। कॉल अगर वो करे भी तो मैं इससे बात नहीं करूँगी। मगर अब्बू ने अम्मी को बीच में टोक दिया। सारा को वहाँ से उठा दिया। सारा, जाओ ज़रा नीचे से काला नमक ले आओ, माल्टा ही खाया जाए।
जी अच्छा। सारा के उठ जाने के बाद इकबाल साहब ने बेबी से सरगोशी में कहा, अगर दोनों की नाचाकी हो गई है तो बेहतर यही है इस मौजू पर सारा से बात ना करें। हो सकता है दोनों का गुस्सा उतर जाने के बाद खुद ही एक दूसरे से राब्ता कर लें और मामलात बेहतरी की जानिब चले जाएं, क्योंकि कई दफ़ा बच्चों की ज़िंदगी में मुदाखलत चीज़ों को मज़ीद ख़राब करती है। सारा बड़ी सियानी बेटी है, यूँ ही तो किसी बचगाना बात पर नाराज़ होकर नहीं चली आई होगी। मैं तो कहूँगी एक दफ़ा दानियाल से मिल आएँ, वो क्या कहता है। चलो देखते हैं, अगर मिलना पड़ा तो मिल लूँगा, मगर तुम सारा से इस बारे में बात ना करना। जॉब करना चाहती है तो कर ले, मगर सारा के अब्बू ये तो सोचें, रिश्तेदार क्या कहेंगे, फिर मोहल्लेदारी, पता नहीं लोग क्या सोचेंगे। लोग बातें तो फिर करते ही हैं, करने दो। अब मैं लोगों की बातों के डर से बेटी को अजियत में मुब्तला नहीं कर सकता। लोग तो ये भी कहते हैं कि हमने दौलत की लालच में एक काले बदसूरत शख्स को बेटी दी क्योंकि वो बहुत अमीर है। अब क्या ये बात सच है? मैंने अपनी बेटी दानियाल की गुफ्तगू से मुतासिर होकर दी थी, क्योंकि मुझे वो एक सुलझा नौजवान लगा जो अपने ख़ानदान को संभाले था। ऐसे लोग काबिल एतबार होते हैं। इतना सुलझा हुआ है तो सारा के साथ बेहिस रवैया क्यों रखा? माँ की हर बात पर बिना तस्दीक के यकीन करता है, कानों का भी कच्चा है। इतना अमीर होने के बावजूद इनके घर के काम मेरी बेटी खुद करती थी। चलो कोई बात नहीं, अपने घर के काम करने से कौन सा शान घट जाती है। आप तो हर बात को यूं ही टाल दिया करें। इतना गुस्सा न करो, वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। ये ले नमक, मैं ज़रा जोहर पढ़ लूँ, वक्त निकल जाना है। सारा बहन को कॉल करो, अभी तक पहुँची क्यों नहीं? सारा ने वापस सीढ़ियों के जानिब जाते कहा, अच्छा करती हूँ। दिल ही दिल में माँ बाप के रवैये पर शुक्रगुजार हो रही थी कि ज़्यादा परेशान या ड्रामाई नहीं हुए। इसकी बात और इसकी ज़ात को अहमियत दी। अभी वो नीचे नहीं पहुँच रही थी कि बाहर इतलाई घंटी बजी। यकीनन अमारा आ गई थी। पहले वो अपनी अकड़ और अना की वजह से बालकनी की जानिब देखने से गुरेज करता था, मगर अब न जाने क्यों दिल में हौसला नहीं पाता था, क्योंकि पता था अब जब घर आया करूँगा बालकनी खाली मिलेगी, कोई भी वहाँ बैठकर इसका इंतज़ार नहीं कर रहा होगा। इसके जाने के बाद पहला महीना तो इसी सोच में गुजरा, चली गई है तो जाए, गुस्सा करती है तो करे, क्योंकि इस तरह से तो वो दानियाल को धोखा ही देती आई है। कौन बीवी ऐसा करती है, खासकर जब वो आपसे मोहब्बत का दावेदार हो। वो चोरी से दवाई लेती रही ताकि कहीं औलाद ना हो जाए। क्या ये ऐसा ही नहीं है जैसे किसी ने आपके कमर में छुरा घोंप दिया? भाई यही सवाल इसका दिमाग चाट रहे थे। वो सारा को सोचना भी नहीं चाहता था, इसलिए जब हफ्ते भर के लिए तरतीब दिए गए कपड़े ख़त्म हुए तो इसने खुद को सिर्फ ये बावर करवाने के लिए कि सारा के जाने से मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, खुद ही मसले का हल निकाला। मज़े की बात यह थी कि ना तो नादिया का इस ज़रूरत की जानिब ध्यान था, ना ही घर के किसी फ़र्द का। दूसरे हफ्ते में मल्टी मिलियर्स की कंपनीज के फाउंडर ने जो अपने कपड़े खुद इस्त्री किए, क्योंकि किसी को इसके कपड़े धोबी के पास भेजने याद न रहा। माँ बहनों पर आज तक अपनी ज़रूरियात को लेकर रौब डालने की आदत न पड़ी। लाड इसकी सिर्फ एक औरत ने उठाए थे जो भी इसकी ज़िंदगी से जा चुकी थी। शादी के बाद इसने कभी सोचा ही नहीं कि कौन मेरी हर चीज़ ऐन वक्त पर टिप टॉप मुयसर करता है। सिर्फ इसके ही नहीं, सारे घर के कपड़े धोबी धोता था, मगर कोई हर हफ्ते गंदे कपड़े धोबी के हवाले करके धुल कर आने वालों को अलमारी में रखता। कोई हर हफ्ते इसके जूते पॉलिश करवाता था, मगर ये सारे काम इसने अपनी आंखों के सामने होते नहीं देखे, मगर हुए मिलते। इसकी गाड़ी से निकलते ही ड्राइवर के पास आया और बताने लगा, सर अयूब साहब घर पर आए हैं। वो जानता था माँ बेटे को घर ला कर ही सांस लेगी, फिर भी चौकीदार से पूछा, तुमने रोका नहीं? सर आपकी वालदा ने सख्ती से हुक्म दिया था कि इनके बेटे को दरवाजे पर ना रोका जाए। सर मेरे पास चारा नहीं था। ठीक है, तुम अपना काम करो। सगर अगर आप कंपनी को मेरी शिकायत ना करें तो मैं बड़ा एहसानमंद रहूँगा। मेरी साख पर हर्फ आएगा। मैं माँ जी पर बंदूक नहीं तान सकता था, क्योंकि मुझे एहसास है अगर मैं ऐसा करता मुझे आप नौकरी से निकाल देते। शेर खान तुमने ठीक किया, क्योंकि अगर तुम मेरी माँ के साथ बदतमीजी करते तो मैं बुरा मनाता। शुक्रिया। वो आगे बढ़ाया। हाल में कदम रखा तो ड्राइंग रूम से उठती आवाज़ों से पता चल गया सारी फैमिली वही है। नादिया की आवाज़ खुशी से खनक रही थी, मगर इनके अल्फाज ने डैन के कदम रोक दिए। शुक्र किया कि वो खुद ही रास्ते से हट गई। गाली पूछने लगा, मम्मी मुझे समझ नहीं आई, सारा भाभी को आपने खुद डैनियल के लिए पसंद किया, फिर आप इतने खिलाफ कैसे हो गई? सच्ची बात है, मुझे तो ये था कि गरीब घर की लड़की है, हद से ज़्यादा हसीन। ऐसी लड़कियां अमूमन इंतहाई मगरूर होती हैं। मुझे यकीन था दानियाल को नापसंद करेगी, इसको नज़रअंदाज करेगी, इसको हर पल एहसास दिलवाएगी कि वो कितना बदसूरत है, मगर यहाँ तो मामला उलट हो गया। बदबख्त ने आते ही इसको समेट लिया। न इसको दानियाल की शक्ल सूरत से मसला, न इसके रंग रूप से। न इसको ये फ़र्क पड़ा कि बड़ा अमीर है तो पैसे की हवा में आसमान में पहुंच जाती। मैंने कहा नौकर ना रखने दूंगी तो काम का शिकवा करके दानियाल से लड़ेगी, मगर इसने परवाह ना की। पता नहीं किस मट्टी की बनी थी। कई दफ़ा दानियाल ने मेरे उकसाने पर मेरे सामने इसको बेइज्जत किया, फिर भी ढीठ बनी डटी रही। मैं तो हैरान हूँ अब कैसे मेरा रास्ता साफ करके चुपचाप चली गई, वरना मुझे तो डर था ये मेरे फैसलों में दीवार बनेगी। मारिया की आवाज़ आई। वो हंसते हुए कह रही थी, मम्मी आइमा मुंह खोले आपको देख रही है। अपनी सारी नफरत यूँ एक साथ ही ना इसके सामने उंडेला करे, बच्ची शौक से वफात पा जाएगी।
ابھی تو اس کو یہ نہیں پتا کہ سارا پریگننٹ نہ ہو جائے، اس کے لیے آپ کو کیسے کیسے پاپڑ بیل کر سارا کو اپنی باتوں میں لگانا پڑا۔ لو، تم نے سنا نہیں، وہ خود مانی تھی کہ اس کو بچے نہیں لینے ہیں، اس لیے یہ مجھ پر نہ ڈالو۔ ایوب کی آواز پر دانیال نے پہلو بدلا۔ تو کیا دانیال سارا کو طلاق دینے والا ہے؟ ہاں تو اور کیا، سارا کی طرف سے اس کو طلاق کا نوٹس ملا ہوا ہے، میں اس کی دوسری شادی کر رہی ہوں۔ آئمہ کی آواز میں دکھ تھا۔ ممی، آپ ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ کیوں کر رہی ہوں؟ اس سپولے کی ماں نے میری خوشیوں کو آگ لگائی ہوئی تھی۔ مراد میرا شوہر تھا، میں اس کے نکاح میں تھی، اور وہ کالی چمڑی چوڑی کہیں سے نہ جانے کیسے مراد کو پاگل بنا کر شادی رچا بیٹھی۔ جیسے میں اپنے شوہر کی بے وفائی پر تڑپی تھی، اب اس عورت کا بیٹا تڑپے گا۔ سارا جتنی اس کے لیے اچھی تھی، دوسری لڑکی اتنی ہی بگڑی ہوئی لاؤں گی۔ ایوب ہنستے بولا، جب یہ سارا کو طلاق دے گا، میں اس سے شادی کر لوں گا۔ دانیال صاحب کے منہ پر اس سے بڑا تماچا کیا ہوگا؟ وہ مزید نہ سن سکا، اپنے کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند کرتے ہوئے اپنی ٹائی کی گرہ کھولی، ہاتھ میں پکڑا بیگ اور چابیاں میز پر رکھنے کے بعد جیب سے فون اور والٹ نکال کر وہیں رکھا، پھر اپنی رولکس اور کف لنکس نکال کر ڈریسنگ کے دراز میں ڈالے، ڈریس جیکٹ اتاری، پینٹ میں سے کھینچ کر شرٹ باہر نکالی، جوتے اتارنے کے بعد جرابوں سمیت بیڈ روم سلیپرز پہن کر واش روم میں چلا گیا۔ کتنی دیر تک آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے عکس کو دیکھتا رہا۔ گہری سانس کھینچی تو سینے میں درد محسوس ہوا، آنکھوں میں نمی بھی جاگی جو اگلے پل منہ میں پڑنے والے پانی کے چھینٹوں میں گم ہو کر غائب ہوئی۔ تولیے سے چہرہ خشک کر کے واش روم سے نکل آیا، آئمہ کو کمرے میں کھڑے پایا، اس کی آنکھوں سے لگ رہا تھا وہ روئی ہے۔ اس نے بہن کو ساتھ لگا کر ماتھے پر پیار کیا۔ آئمہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر سوال کیا، مجھ سے ایک وعدہ کریں گے؟ ڈین نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ کس بات کا وعدہ؟ کچھ بھی ہو، آپ سارا آپا کو طلاق نہیں دیں گے۔ آپ کو نہ جانے کیوں نظر نہیں آتا، وہ اتنی اچھی ہیں، ان کے بغیر تو گھر گھر ہی نہیں لگتا۔ یہاں سارے اتنے خود غرض ہیں، سب کو اپنا لالچ ہے، سب کو دولت کی پڑی ہے، ایک وہی تو تھیں جو بغیر غرض کے ہماری تھیں۔ آپ وعدہ کریں بھائی۔ ڈین کو لگا جیسے سانس لینے والی نالی میں رکاوٹ آ گئی، ہوا پھیپھڑوں تک جا ہی نہ پا رہی تھی۔ اس نے غیر محسوس انداز میں اپنے سینے کو مسلتے بہن کو تسلی دی، میں کوشش کروں گا کہ تمہاری بات مان سکوں۔ آپ کو ممی بلا رہی ہیں، چلو چلتے ہیں، کپڑے تو بدل لیں، کھانا لاتی ہوں۔ نہیں، میں آفس میں چائے کے ساتھ رول وغیرہ کھایا تھا، ابھی بھوک نہیں۔ آپ نے محسوس کیا ہے، آپ اب 7 بجے گھر آ جاتے ہیں۔ پہلے سارا آپا رات کے 12 بجے تک بالکنی میں بیٹھ کر انتظار کرتی تھی، وہ کچھ کہہ نہ پایا، وہ ماں کے لیے جلدی آتا تھا۔ پہلے یہ تسلی جو رہتی تھی کہ سارا نادیہ کے پاس ہے، اب گھر پر ذمہ داری لینے والا کوئی نہ تھا، اس لیے وہ صبح کی دعا کھلانے کے بعد آفس جاتا، پھر دوپہر میں فون کر کے ماں کو دعا کھانے کی تلقین کرتا، اور رات کو کھانے کی دعا بھی خود دیتا، سونے سے پہلے ان کی ٹانگیں دباتا، پیروں کی مالش کرتا۔ بہن سے چوری اس کی بائیں آنکھ سے بہہ جانے والے قطرے کو شرٹ کے بازو میں جذب کر لیا۔ ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے اس نے سلام کیا، نہ جانے کسی نے جواب دیا یا نہیں، آواز تو بس شمائلہ کی نکلی، ممی آپ نے بلوایا؟ ہاں آؤ بیٹھو۔ وہ جو تصویریں میں نے تمہیں دی تھیں، ان میں سے کون سی لڑکی پسند آئی؟ معاف کر دیں، مجھے تصویریں یاد ہی نہیں رہیں، آج دیکھ کر بتا دوں گا، کوئی جلدی نہیں، جب وقت ملے دیکھ کر بتانا۔ اور میں کوئی تمہید باندھے بغیر اصل بات کی طرف آتی ہوں۔ دیکھو دانیال، اگر تو تم مجھے کچھ سمجھتے ہو، اور اگر آج تک کیے جانے والے تمہارے دعوے سچے ہیں جو تم کہتے رہتے ہو، ممی آپ کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں، تو آج ان الفاظ کو سچ ثابت کرنے کا وقت ہے۔ بتاؤ، سچے ثابت ہو سکتے ہو؟ وہ صوفے پر ٹانگ جمائے بیٹھا تھا، پورے اعتماد سے بولا، کیا ایوب کی یہاں موجودگی اس بات کا ثبوت نہیں جس کی میں شکل تک نہ دیکھنا چاہوں؟ وہ اور میں ہی کمرے میں موجود ہے، صرف آپ کی خاطر۔ مزید آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ میں چاہتی ہوں تم ایوب اور غالب کو سیٹ ہونے میں مدد کرو، تمہارے پاس تو گھر بھی ہے، کاروبار بھی، اتنا سب کہاں لے کر جاؤ گے؟ میرا حکم ہے کہ تم اپنی ایک کمپنی اور یہ گھر اپنے بھائیوں کے نام کر دو۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، وہ ماں کی نظروں میں دیکھتے بولا، بس؟ ہاں، یہ گھر میں ان کے نام نہیں کر سکتا کیونکہ یہ گھر میرا نہیں، یہ آپ کے نام ہے، آپ کی ملکیت۔ اور جہاں تک رہی کمپنی کی بات، ٹھیک ہے، کل یہ لوگ میرے ساتھ چلیں، فرنیچر کے کارخانے اور سارے شو رومز کا چارج سنبھال لیں۔ ایوب اور غالب ایک ساتھ بولے، نہیں، ہمیں اس کام کا تجربہ نہیں، لہٰذا ہمیں گاڑیوں کی کمپنی دی جائے۔ ڈین نے کچھ دیر سوچا، تم لوگ سنبھال نہیں؟ نادیہ نے بیچ میں ٹوک دیا، یہ بچے تو نہیں، ان کو موقع دو، کام کو 4 گنا بڑھا دیں گے۔ جانتا ہوں، کیونکہ جتنی دفعہ ان کو ذمہ داری دی گئی ہے، انہوں نے کمپنی کا پیسہ بھی اپنی جیب میں ڈالا۔ خیر، آپ کی آج محبت کی قیمت مانگ لی، یہ تو بہت کم تھا ممی۔ کیا دونوں برانچوں کا چارج ہمارے پاس ہوگا؟ اس نے غالب کو جواب دیا، نہیں، میں تم لوگوں کو 2 سال کا وقت دیتا ہوں، اگر تب تک تم پشاور والی برانچ کو دیکھ لیتے ہو، بغیر نقصان کے چلانے میں کامیاب ہو جاؤ تو 2 سال کے ریویو کے بعد دوسری برانچ کا چارج دوں گا، اور اگر اس سے پہلے ہی تم تھک کر برانچ کو بیچنا چاہو تو میرا نمبر اپنے فون میں فیڈ رکھنا، میں خرید لوں گا۔
इस वक्त इस ब्रांच की कुल मालियत 4 करोड़ रुपए है। 1 करोड़ इसके बिजनेस अकाउंट में मौजूद। कल मेरा वकील सारी तफसीलात का तहरीरी सबूत मुहैया करेगा ताकि कल को ये न कहा जाए कि हमें नुकसान में जाता कारोबार दिया गया, क्योंकि इस वक्त मेरी ये ब्रांच साल का 2 करोड़ मुनाफा दे रही है। 50 गाड़ियाँ इस वक्त शोरूम में हैं। मैं ये बिजनेस भी घर की तरह मम्मी के नाम ही करूँगा। कल को अगर तुम लोग बेचना चाहो तो मम्मी की मर्जी के बगैर कुछ ना कर सकोगे। अयूब इसको घूरते बोला, ज़मीन में हमें कितना हिस्सा मिलेगा? कुछ भी नहीं। क्यों? क्योंकि वो ज़मीन मेरी नहीं, सारा के नाम है। सारा ही जाने। नादिया बेगम तेवरी लिए बोली, सारा की कैसे है और कितनी ज़मीन? इसके पहले ही अयूब ने जताया, मम्मी 20 एकड़। क्या? 20 के 20 एकड़ इस औरत के नाम है? डेन ने अपने कप फोल्ड करते हुए तहम्मुल से जवाब दिया, 40 एकड़ हैं। आधे में सेब और अनार के बाग हैं, आधी ज़रे ज़मीनें हैं और हाँ, सारी सारा के नाम है, क्योंकि इसमें आधा पैसा इसी के हक महर का था। हक महर? जहाँ तक मेरी याददाश्त है, सारा का हक महर सिर्फ 2,500 था। फिर इसने इतनी ज़मीन कैसे खरीद ली? डेन मुस्कुराया, निकाह नामे पर आपने इसका इतना ही महर लिखवाया था, मगर मैंने अपनी माली हैसियत के मुताबिक इसको 70 लाख का चेक दिया, जो इसने मुझे ये कहकर वापस किया कि जब इसकी ज़रूरत होगी वो ये पैसे मुझसे मांग लेगी। मैंने इसका पैसा ज़मीन पर लगा दिया। 70 लाख का बाग मिला। हर साल जितना मुनाफा आया, इसमें कुछ और मिलाकर मज़ीद ज़मीन खरीदता रहा हूँ। दानियाल, तुम पागल इंसान! तुमने मुझसे पूछे बगैर इसको इतना हक महर क्यों दिया? मम्मी, सारा की शादी पर आपका खर्च कितना आया था? 2 लाख या 3? इससे ज़्यादा तो मैं हर महीने अपने बहन भाइयों को जेब खर्च के नाम पर देता हूँ। बीवी को बस 2,500 में टरखा देता। हाँ, वैसे सारा इस बात से वाकिफ़ नहीं कि ज़मीन इसकी है। सारे कमरे को जैसे सांप सूख गया। आइमा के लबों पर मुस्कुराहट थी। दानियाल, तुमने मुझसे इतनी बड़ी बात छुपा कर अच्छा नहीं किया। तुमने मुझे धोखा दिया। मुझे खबर नहीं थी कि आपको एतराज़ होगा। खैर, जैसा मैं पहले कह चुका हूँ, मैं और अयूब एक छत के नीचे नहीं रह सकते। अब जब कि आपको वापस ले आई हैं तो मैं ये घर छोड़ कर जा रहा हूँ। मेरी ख्वाहिश होगी कि आप मेरे साथ रहें। तुम चाहते हो कि मैं अपनी औलाद छोड़ कर तुम्हारा इंतखाब करूँ? तुम्हें लगता है मैं ऐसा करूँगी? नहीं मम्मी, मुझे अपने हवाले से आपके बारे में जो कोई खुशफहमी थी दूर हो गई। मैं तुम्हारे साथ जाने को तैयार हूँ अगर तुम सारा को तलाक दो, इसकी ज़मीन को अपने भाइयों के साथ तकसीम करो और मेरी मुंतखब करदा लड़की के साथ शादी करो। वो कितनी देर पलक झपके बगैर नादिया का चेहरा देखता रहा, फिर थके हुए अंदाज में उठ खड़ा हुआ। ज़मीन जब मेरे नाम है ही नहीं तो मैं इसे कैसे तकसीम करूँ? अगर आपको लेनी है तो सारा से रब्ता करें। और जहाँ तक रही दूसरी शादी की बात, मुझे सोचने के लिए वक्त चाहिए। ठीक है, सोच लो। जब मेरी मर्ज़ी का फ़ैसला करो मुझे बता देना। मैं चलता हूँ, मारिया ने डांट कर कहा। इस वक्त कहाँ जाओगे? चुपचाप बैठे रहो। डेन के लबों पर भरपूर मुस्कुराहट उभरी। वो कमरे से निकल गया। गालिब खामोश रहा, जबकि अयूब की ज़ुबान कंट्रोल से बाहर थी। मम्मी, आप बोल नहीं सकती थी कि वो इस्लामाबाद वाली ब्रांच भी हमारे हवाले करे? अब निकल गया, इसने फिर हाथ नहीं आना। मीसने ने ज़मीन जानबूझकर बीवी के नाम की। मैं सुबह ही अदालत से स्टे ऑर्डर लेकर नोटिस भिजवाता हूँ। अगर सीधे से नाम माना तो एक गोली ज़ाया करनी पड़ जाएगी। कमरे में तमाचे की आवाज़ गूंजी। अयूब को मुंह पर थप्पड़ मारने के बाद मारिया अपने हाथ को दबाते बोली, तुम एक फूटी कौड़ी के हकदार नहीं, और वो तुम्हें माँ के मुंह को करोड़ों देकर चला गया। अगर आइंदा तुमने डेन के खिलाफ ज़ुबान खोली ना, जान से मार दूंगी। लालची। और मेरी नंद को मैसेज करना बंद करो। अयूब पहले तो हैरत के ज़ेरे असर रहा, फिर बोला, पीछे दफ़ा हो जंगली बिल्ली, तुम्हें कब से डेन से हमदर्दी होने लगी? गालिब अपनी मुस्कुराहट दबाता वहाँ से उठ गया। मम्मी, आप भाई को रोकें, इस वक्त थके हुए हैं, कहाँ जाएंगे? आपके कहने पर वो रुक जाएंगे। नादिया ने बेटी को लताड़ कर रख दिया। आइमा, तुम छोटी बच्ची नहीं जो बात बात पर आंसू बहाने बैठ जाती हो। अगर वो जाना ही चाहता है तो 100 दफ़ा जाए। मुझे यकीन है जिस तरह हमसे चोरी बीवी के नाम ज़मीन है, इसी तरह अपना अलग घर भी खरीद रखा होगा। वैसे ही तो कोई घर छोड़ने की बात नहीं करता, और तुमने देखा नहीं, बीवी को छोड़ने की बात करती हो तो कैसे टाल देता है। वह बात की बातें हैं, अभी तो इनको जाने से मना करें। अहिमा, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। इतना ही इसके जाने का दुख है तो साथ चली जाओ। औलाद तो मेरी हो, मगर हमदर्दियाँ सारी इस मीसने से रही हैं। अहिमा बददिल होकर बाहर आई। सामने गालिब खड़ा था। छोड़ो, बड़े भाई को रोकना। गालिब संजीदगी से बोला, इसके लिए बेहतर है वो घर से निकलकर अपनी ज़िंदगी को परखे। तुम भी अयूब की तरह हो, खुदगर्ज, लालची, बेहिस। मैं अयूब नहीं हूँ, मगर डेन के लिए यहाँ से जाना ज़रूरी है। यहाँ रहेगा तो सारा भाभी को हमेशा के लिए खो देगा, और जब तक यहाँ से जाएगा नहीं अपनी बीवी की खुश इखलाकी से वाकिफ़ नहीं होगा। मगर वो जाएंगे कहाँ? अयूब जैसा गधा इतने दिन घर से बाहर रह सकता है तो डैनियल के पास तो बहुत सी राहें हैं, रह लेगा। तुम फिक्र ना करो। मम्मी की बात सच भी हो सकती है। हो सकता है इसने अपना घर ले रखा हो, वहीं जा रहा हो।
ایوب نے ماں کو مشورہ دیا، ممی اس کو بولے جانے سے پہلے گھر کے کاغذات دے جائے۔ ڈینیل سوچ چکا تھا، حال میں ہی بولا، کل میرا وکیل ممی کو کاغذات دے جائے گا۔ اس نے اپنی جیکٹ واپس پہننے کے بعد فون، گھڑی، والیٹ، اپنا بیگ اٹھایا، ایک ہاتھ میں ہینڈ کری اور ہینڈل پکڑا۔ اس کو بیرونی دروازے کی جانب بڑھتا دیکھ آئمہ بھاگتی اس کے پیچھے آئی، ساتھ ساتھ اپنے بل بل بہتے آنسو صاف کر رہی تھی۔ میں سب کو کہہ رہی ہوں کہ کوئی تو آپ کو روکنے کا کہے، میری بات کی اہمیت نہیں، سب سے چھوٹی بیوقوف ہو کہہ کر بات ختم کر دیتے ہیں، مگر بھائی میں بیوقوف نہیں، مجھے یقین ہے تم سے زیادہ پیارا دل اس گھر میں کسی کا نہیں۔ ڈین نے اپنا سامان ڈرائیور کو تھمایا جو اسے گاڑی میں رکھنے لگا، خود بہن کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے اس کی آنکھوں میں دیکھتے نرمی سے بولا، اس گھر سے چلے جانے کا مطلب تھوڑا ہی ہے کہ میں زندگی سے جا رہا ہوں۔ کچھ فیصلے سخت ہوتے ہیں، مشکلات کا شکار کرتے ہیں، مگر وہ فیصلے ضروری بھی ہوتے ہیں۔ مجھے بھی اپنے آپ کو تلاش کرنے دو، آخر میری زندگی کا مقصد کیا ہے، سارا کو واپس لانا ہے یا نہیں، یہ اب فیصلے کرنے کے لیے مجھے وقت چاہیے۔ آپ کہاں جائیں گے، کہاں رہیں گے، یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ایوب برا ہے، اس کو گھر سے نکالیں، آپ خود نہ جائیں۔ اب جب کہ سب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ گھر ممی کے نام ہے، مجھے یہاں پر کوئی برداشت نہیں کرے گا۔ اس سے پہلے کہ چہرے مزید واضح ہوں، میں اپنا بھرم قائم رکھنا چاہتا ہوں، یہی سوچنا چاہتا ہوں کہ ممی کو بھی مجھ سے ویسی ہی محبت ہے جیسے اپنی باقی اولاد سے۔ اگر یہاں رہوں گا میرے بھرم بکھر جائیں گے، اس لیے جانے دو۔ ٹھیک ہے، پھر میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں، ڈین نے اس کے آنسو صاف کرتے مسکرا کر کہا۔ تم کہاں جاؤ گی؟ وہیں جہاں آپ جائیں گے۔ فی الحال تو ہوٹل میں کمرہ ڈھونڈنے جا رہا ہوں، وہاں پر جیسے ہی گھر لیا تمہیں لے جاؤں گا۔ گھر کب لیں گے؟ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ہوٹل میں کیسے رہیں گے؟ جیسے دوسرے رہتے ہیں۔ سارا آپا کو لے آئیں گے نا؟ میں چلتا ہوں، فون آن ہی ہے، جب چاہو کال کر لینا، اور ہاں کل ڈرائیور کے ہاتھ میرا کچھ سامان بھیج دینا۔ اور سنو، میرے ڈریسنگ کی دراز میں کمرے کی چابی ہے، کمرے کو لاک لگا کر چابی اپنے پاس رکھنا، کمرے میں سارا کی چیزیں ہیں، اس لیے احتیاط ہی رکھنا، میرے ہوتے ہوئے آپ کو کسی قسم کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، میں سب خیال رکھوں گی۔ ڈین نے بہن کے گال پر پیار کیا اور ڈرائیور کو ساتھ لیے بغیر کچھ کہے واپس روانہ ہو گیا۔ ڈھلتی ہوئی شام کا سورج سارے افق پر نارنجی روشنی پھیلا کر لوگوں کو اپنے سحر میں مبتلا کیے ہوتا۔ اس کا ایک دیوانہ سینے پر ہاتھ باندھے یک ٹک آسمان کو تکے جا رہا تھا، بڑھی ہوئی داڑھی، سفید پرشکن شلوار قمیص، تھکا ہوا چہرہ مگر ہمت جوان۔ تھوڑی دیر پہلے اس کا بھانجا آپریشن تھیٹر سے باہر آیا، ڈاکٹروں نے تسلی بخش جواب دیا کہ آپریشن کامیاب ہوا۔ ماریا نے آ کر اس کے گرد باہوں کا ہار بنایا اور بغیر کچھ کہے اپنا سر اس کے سینے پر رکھنے کے بعد سامنے تاحد نگاہ پہلے آسمان کو دیکھا۔ کچھ منٹ بعد ڈینیل کے سینے پر بندے بازو کھول کر بہن کو باہوں میں بھر کر مزید قریب کیا اور اس کے بالوں پر لب رکھے۔ اسی دوران ماریا کے لب بری طرح کپکپا رہے تھے۔ خاموش آنسو ڈین کے دامن بھگو رہے تھے۔ وہ جان کر انجان رہا، جتنی پریشانی سے ماریا گزری تھی، اس کے لیے بہتر تھا کہ وہ روک کر اپنے اندر کا غبار نکال لیتی، مگر وہ ماریا کی آواز پر چونکا جو دھیمے لہجے میں بول رہی تھی۔ ایک دن مجھے نور جہاں مرحومہ کی بیٹیوں کا انٹرویو سننے کو ملا۔ میں جو سمجھتی آئی تھی کہ ساری اولاد ایک ہی والد سے ہے، اس دن مجھے علم ہوا کہ ہما ان کی سگی بیٹی نہیں تھی۔ پر جانتے ہو، چھوٹی تین بہنیں اپنی اس بڑی بہن کو یاد کرتے رو رہی تھیں، اور ان کے الفاظ یہ تھے کہ ہماری بہن نہیں تھی، وہ ماں تھی، کیونکہ نور جہاں تو ریکارڈنگ میں مصروف ہوتی تو اس صورت میں ملازماؤں کے بجائے وہ ہما جی سے کہہ جایا کرتی کہ اپنی بہنوں کا خیال رکھنا۔ وہ بخوشی ان کے فیڈر بناتی، ان کے بال سنوارتی، ماں والا ہر کام کرتی، حتیٰ کہ جب ان کے اپنے بچے جوان ہو گئے تب بھی اپنی چھوٹی بہنوں کا تعارف اپنی اولاد کہہ کر کرواتی، کیونکہ ان کے اندر ممتا کا ایک جہان آباد تھا۔ نور جہاں کی ایک بیٹی کہتی ہے کہ جب لوگ حیران ہو کر ہم سے کہتے کہ ہائے آپ لوگ آپس میں ستیلے ہیں تو کہتی ہیں، میں ان کو جواب دیتی، بھلا بہن بھائی میں کبھی ستیلے ہوئے ہیں؟ ہم لوگوں کو تو صرف اتنا پتہ ہے ہم بہنیں ہیں، سگے ستیلے کا تو ہمارے خاندان میں ذکر نہیں۔ میں تم سے یہ بات اس لیے شیئر کر رہی ہوں کیونکہ میں نے بڑی چھوٹی عمر میں باپ کو کھو دیا، مگر آج تک مجھے کسی مقام پر کبھی باپ کی کمی محسوس نہیں ہوئی۔ جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ تم نے مجھے باپ والا پیار اور تحفظ دیا۔ جب ہمیشہ مجھے ضرورت پڑی تم میرے ساتھ رہے ہو، میرے ہر غلط رویے کو چپ چاپ سنتے ہو، مجھے کبھی نہیں چھوڑا۔ ایسا تو بس باپ ہی کرتے ہیں نا۔ جب احمد کو ہاسپٹل ایڈمٹ کرنے کا بولا گیا، احمد کا باپ اس وقت میرے پاس تھا، ممی تھی، احمد کے دادا دادی تھے، مگر میرے دل کو ایک ہی بے چینی تھی کہ بس کوئی جلد از جلد تمہیں فون کر کے بلائے، تم آ کر سب سنبھال لو گے۔ یہ یقین میرے دل میں بیٹھا ہوا ہے۔ اب مجھے احساس ہوا، میں غالب، ایوب یا ممی پر اس طرح یقین نہیں رکھتی، اپنے شوہر پر بھروسہ نہیں، یہ سب لوگ میرے پاس تھے، اور مجھے چین تب پڑا جب تم آئے، جیسے اپنا ہر مسئلہ لے کر میں تمہارے پاس اس یقین سے آتی تھی کہ تم اسے ٹھیک کر دو گے۔ مجھے احمد کی دفعہ بھی یقین تھا، کوئی اس کو بتائے کہ وہ آ کر ٹھیک کر لے گا،
डॉक्टरों से मिल लेगा, क्योंकि तुम्हें हर बात करना आता है। मेरा वो भाई जो मेरा सबसे ज़्यादा अपना है, जिसके साथ मैंने हमेशा नाइंसाफ़ी की, मेरी बेटे की बीमारी का सुनकर बीच मीटिंग के होने के बावजूद छोड़ कर चला आया। पिछले 3 दिन से मेरे साथ अस्पताल रुका है। डेन, मुझे माफ़ कर दो। आखिरी फिक्रा मारिया की भराई आवाज़ ने अदा किया। डेन ने एक हाथ से इसका चेहरा अपने सीने से उठाकर इसकी आंखों में देखकर नाक चढ़ा कर बोला, रोना बंद कर दो। ऐसा लग रहा है जैसे पोर्सिलीन के डोल पिघल रही हो। हैं? इतनी बुरी लग रही हूँ? इससे भी ज़्यादा। क्या इसीलिए अहमद का बाप मुझे रोता देखकर फ़ौरन हर बात मान जाता है? बेचारा इस खौफनाक मंजर से जान छुड़ाने के लिए जान भी दे सकता है। अच्छा, अब मैं इतनी भी बुरी नहीं लग रही। मारिया ने डेन की जेब से बरामद होने वाले रुमाल से अपना चेहरा साफ किया। अगली दफ़ा शीशे के सामने खड़ी होकर रोना, सारी गलतफहमी दूर हो जाएगी। डेन, तुम बहुत बुरे हो। हाँ, इस ताने के साथ जी सकता हूँ। वैसे भी आजकल हर तरफ से यही सुनने को मिल रहा है। सारा को मना क्यों नहीं लेते? डेन ने गहरी सांस भरकर बहन की सवालिया नज़रों पर एक उचटती नज़र डालकर दूर आसमान में देखते कहा, तुम्हारा क्या ख्याल है? कोशिश नहीं की होगी, मगर वो मानने से इनकारी है। सारा, इतनी सख्त दिल तो नहीं, तुमने सही से मनाया नहीं होगा। मैंने इसका दिल तोड़ा है। इसको मुझ पर मान था, मैंने मान तोड़ दिया। अब वो मेरी कोई बात सुनना नहीं चाहती, मेरी शक्ल देखने की रवादार नहीं। पहले इसने मेरा फ़ोन नंबर ब्लॉक किया, फिर सिम बदल ली। सामने जाऊँ तो रास्ता बदल लेती है। मुझे नहीं लगता वो मानेगी। वो तलाक लेना चाहती है। अदालत की तरफ से आए नोटिस को 4 माह गुजर गए। इसके बाद तो कोई नया नोटिस नहीं आया। डेन ने नफ़ी में सर हिलाया। मैं सारा से बात करूं? डेन ने कंधे उचकाए। मारिया ने हाथ उठाकर इसके छोटे छोटे घुंघराले बालों को सेट करने की कोशिश करते पूछा, क्या तुम मम्मी से नाराज़ हो? नहीं। फिर घर क्यों नहीं आते? क्योंकि अब वो मेरे भाइयों का घर है। जब बुलाएंगे चला जाऊंगा। बिन बुलाए कैसे जाऊं? मम्मी से मिलने जाने का दिल नहीं करता। मम्मी से हर हफ्ते मिल लेता हूँ। जब वो ग्रोसरी शॉपिंग के लिए जाती हैं, मैं 1-2 इनके साथ गुजारने के बाद इनको वापस जाने देता हूँ। जानती हूँ इनको लंच करवाते हो, इसके बाद शॉपिंग करवाते हो। वो रो रही थी कि अब तुम इनके साथ पहले जैसे बात नहीं करते, बदल गए हो। तुम्हें क्या लगता है मैं बदल गया हूँ? नहीं, मेरे लिए तो तुम वही डीन हो, काले कलोटे। हाँ, तुम उदास लगते हो, दुखी भी। सारा को मिस करते हो ना? डीन ने कोई जवाब ना दिया। मारिया कितनी देर तक गौर से इसका चेहरा देखती रही, फिर नम आंखों के साथ इसके चेहरे को अपने हाथों में भर कर गाल चूमे। डैन मुस्कुराते बोला, बस कर दो। कहीं सारा प्यार एक ही दिन लौटा कर अगले दिन फिर लड़ रही हो। मारिया की हंसी निकल गई। फिर पूछा, क्या अभी तक होटल में रह रहे हो? घर क्यों नहीं लेते? घर वाली को मना लूँ, फिर घर भी लूँगा। अगर वो कभी ना मानी तो क्या? फिर क्या करोगे? करना क्या है? ज़िंदगी तो गुजर ही जानी है। अच्छा भला मम्मी तुम्हारी दूसरी शादी करवा रही थी। डेन हंसने लगा। इनको मना करने की क्या ज़रूरत थी? अब तक तुम नई बीवी के साथ नया घर लेकर ज़िंदगी शुरू कर चुके होते। हाय काश मेरे लिए ये आसान होता। ठीक कह रहे हो, तुम ऐसा कभी नहीं कर पाते, क्योंकि तुम वो इंसान हो जिसके बहन भाइयों ने इसके साथ कभी अच्छा नहीं किया। माँ ने हमेशा जज्बात से खेला। जवाब में तुमने हम सब के साथ बुरा ना किया। हमें तुम्हारी ज़रूरत थी, तुम खुद मुख्तार थे, मगर फिर भी तुमने ना छोड़ा। तो ऐसा इंसान अपनी बीवी को कैसे भूल सकता है, जिस बीवी ने तुम्हारे साथ सवाए मोहब्बत और अच्छाई के और कोई रवैया ना रखा? हाँ, मगर मैं तो इसके साथ अच्छा नहीं रहा, इसको इग्नोर किया, मोहब्बत के जवाब में हमेशा लापरवाही बरती, इसकी ख्वाहिशात का एहतराम नहीं किया, कभी इससे ये नहीं पूछा कि वो मुझसे क्या चाहती है। तीन, ये सब के बावजूद तो तुम्हारे साथ खुश थी। तुम ये कैसे कह सकती हो? क्योंकि जब वो तुम्हें देखती थी इसकी आंखें चमक उठती थीं। अब नहीं चमकती, अब वो अनजान बनकर गुजर जाती है। मैंने इसको घर से जाने का बोल कर आखिरी कील ठोंक दी। मैं कैसे अपने अल्फाज वापस लूँ? इसने मुझे कहा था कि मैं इसको जाने ना दूँ, क्योंकि अगर वो चली गई तो वापस नहीं आएगी। मैं मम्मी की वजह से परेशान था, मैंने इसकी बात को सीरियस नहीं लिया। कसूर तुम्हारा नहीं है, हमारा है। हमने तुम्हारे रंग को लेकर हमेशा तुम्हें एहसास कमतरी में मुब्तला करना चाहा, और इसी वजह से तुमने सारा की मोहब्बत पर शक किया। तुम्हें तो यही लगा होगा कि अगर तुम्हारे बहन भाई तुमसे मोहब्बत नहीं कर पाए तो ये औरत कैसे करेगी। मारिया, तुम चुप कर जाओ। इतनी सच्चाई एक दिन में बर्दाश्त नहीं होगी। क्यों मेरा हार्ट फेल करवाना है? साइकोलॉजी हमेशा से मेरा पसंदीदा मजमून रहा है। कुछ मैंने तुम्हारे और सारा के बारे में बहुत सोचा। हमारी छोड़े, अपने घर खुश रहो। इंशाल्लाह अहमद 2 दिन बाद डिस्चार्ज हो जाएगा, भरपूर सेहतमंद ज़िंदगी गुजारेगा। इंशाल्लाह आमीन। मैं थोड़ी देर के लिए जा रहा हूँ, कपड़े बदलाऊँ और मार्को का पता करूँ। ड्राइवर के हवाले करके आया था, बड़ा मूडी है, खाना खाते हुए नखरे करता है। मारिया ने इसके सीने पर थपकी देते हुए ज़ोर से कहा, घर जाओ, नहाओ, आराम करो। तुमने मेरा बहुत साथ दिया। मम्मी अहमद के पास हैं, इसकी दादी और फूफी भी यही हैं। मैं भी घर जा रही हूँ, तुम्हारे लिए अच्छा सा खाना बना कर लाऊंगी। डिनर एक साथ करेंगे, इसके बाद मैं वापस अस्पताल आ जाऊंगी। डेन ने गौर से बहन को देखा। अपने 2 माह के बेटे की बीमारी ने इसे जैसे निचोड़ कर रख दिया था। अहमद को पैदाइशी तौर पर दिल का मसला था, जिसकी वजह से 2 माह से दवाइयों पर था, मगर 4 दिन पहले हालत बिगड़ जाने की वजह से अस्पताल में दाखिल था।
فوری آپریشن ہونا طے پایا۔ ڈاکٹر نے تسلی تو دی مگر ننھے احمد کی عمر اور سائز کی وجہ سے ایک کی جان سولی پر اٹکی تھی۔ سب سے زیادہ متاثر ماریہ ہوئی۔ بہت دنوں کے بعد آج مسکرائی کیونکہ ڈاکٹر نے کہا تھا احمد اب بالکل صحت مند ہے۔ ریسیپشن سے وارڈ کا نمبر پوچھنے کے بعد سیڑھیاں عبور کر کے اوپر آئی اور ایک دم رک گئی۔ سیڑھیوں کے بالکل سامنے بالکنی میں دو لوگ کھڑے نظر آئے، ایک عورت اور ایک مرد۔ اس مرد کو وہ ہزاروں میں پہچان سکتی تھی، حالانکہ اس آدمی کی سیڑھیوں کی جانب پشت تھی۔ اس کے باوجود سارہ کو اپنا دل پسلیاں توڑ کر باہر نکلتا محسوس ہوا، کیونکہ سامنے ڈینیل مراد تھا، پوری دنیا میں واحد آدمی جو سارہ اقبال کے دل کی دھڑکن کو بے ترتیب کرنے کا اختیار رکھتا تھا۔ سارہ نے خود کو ڈانٹا، اس کو یوں ندیدوں کی طرح مت گھورو، تم اس سے نفرت کرتی ہو، پچھلے 6 ماہ سے تم لوگ الگ ہو، بہت جلد وہ تمہیں طلاق دے دے گا، اس لیے دل مضطر کا یوں مچلنا اچھی بات نہیں۔ سارہ نے گہری سانس بھرتے ہوئے قدم آگے بڑھائے مگر ڈین کو پلٹتا دیکھ کر تیر کی طرح مڑی اور نیچے کی جانب دوڑ لگائی۔ بیرونی دروازے کے مخالف میں چلتے سیڑھیوں سے دور جا کر چور نظروں سے سیڑھیوں کی طرف دیکھنے لگی۔ کچھ دیر بعد ڈین سیڑھیوں سے اترتا نظر آیا۔ سارہ کی نظریں اس کے سراپے سے چپک گئیں۔ آنکھوں پر سیاہ شیشے چڑھائے وہ متوازن قدم اٹھاتا نیچے آیا اور ناک کی سمت میں چلتا بیرونی دروازہ پار کر گیا۔ اوئے مس جی! ایک دم کان میں پڑنے والی چنگھاڑ سن کر وہ اچھلی، گردن گھما کر دیکھا۔ باجی شاہدہ آنکھیں پھاڑ منہ پر ہاتھ رکھے سر تپ ٹیرس کا جائزہ لے رہی تھیں۔ باجی شاہدہ! آپ ڈرا ہی دیا۔ مس جی تم ادھر کیا کرنے آیا ہے؟ اور تم ایسے چھپ کر دانیال بھائی کو کیوں دیکھ رہا تھا؟ سارہ نے اپنا سر ہلا کر جیسے ڈانیل کی تصویر کو جھٹکا۔ شاہدہ باجی ایک منٹ، پہلے آپ یہ بتائیں آپ اس طرح سے ٹوٹی پھوٹی اردو کیوں بول رہی ہیں جبکہ اسکول میں آپ ٹھیک ٹھاک اردو بولتی ہیں؟ اور دوسرا ڈینیل کو آپ بھائی کیوں بول رہی ہیں؟ اور تیسرا آپ ادھر کیسے؟ سب ٹھیک ہے؟ ہاں میں ٹھیک، میں ادھر کام کرتی ہے، صبح کے اوقات اسکول میں، شام کے اوقات 3 گھنٹہ ادھر آتی ہے، اس کے بعد پھر گھر، اور اسکول میں تو وہ جو ہے نا سڑی ہوئی ہیڈ مسٹریس، وہ دھمکی دیتی ہے اگر ادھر اردو میں بات نہ کی تو نوکری ختم، اس لیے وہاں منہ ٹیڑھا کر کے بات کرتی ہوں، ادھر کوئی ایسی پابندی نہیں۔ اور دانیال بھائی، مس جی سب سے پہلے تو میری ایک بات سنو اور یہ مانو، دانیال بھائی کے کارڈ کا جواب لکھو اور اس کو بولو کہ اپنی ماں کو آپ کے گھر رشتے کے لیے بھیجے۔ مس جی میں بتا رہی ہوں، یہ آدمی ہے نا فرشتہ ہے، فرشتہ، اس کا بھانجا ادھر ہسپتال میں داخل ہے، آج اس کا آپریشن ہوا اور یہ بہن کے ساتھ سارا اوقات ادھر موجود رہا ہے، بہت صدقہ کیا، بہت دعا کیا، مجھے اور اماں سعدیہ کو بولا میرے بھانجے کے لیے دعا کرو، اگر وہ ٹھیک ہو جائے تو میں تم دونوں کو حج پر بھیجے گا۔ بس مس جی بہت دعا کی ہے، دن رات دعا کی ہے، آج اس کا آپریشن کامیاب ہوئی ہے، اب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ حج پر جائے گی۔ مس جی تم اس کو ہاں بول دو۔ سارہ سب سنتی رہی، پھر اپنے ہینڈ بیگ کو ایک کندھے سے دوسرے پر منتقل کرتے بولی، شاہدہ باجی آپ کے بھائی دانیال میرا شوہر ہے۔ شاہدہ کا منہ کھل گیا، پھر جیسے ایک دم ہوش میں آئی، ہاتھ ملتے افسوس سے بولی، اللہ اللہ اللہ، نہ دانیال بھائی تمہارا شوہر ہے؟ اوئی میری ماں، یہ تو قیامت کی نشانی لگتا ہے، یعنی شوہر اپنی ہی بیوی کو پھول بھیجتا ہے اور پھر چھپ چھپ کر دیکھتا ہے۔ مس جی میں تو سمجھی تھی تم بہت اچھا لڑکی ہے، بہت نیک ہے، غیر آدمی تم پر لائن مار رہا ہے اور تم اس کی پرواہ نہیں کرتی، مگر ادھر تو سیدھا جہنم میں جانے کا انتظام کیے بیٹھی ہو۔ تم کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ شوہر کو نخرہ دکھانا، شوہر کا بات نہ ماننا، یہ تو سب جہنمی عورت کی نشانی ہے۔ یا اللہ میں کہاں پھنس گئی۔ شاہدہ باجی ویسے تو اگر میں آپ کے جیسی سوچ کی مالک ہوتی، کینڈی کو اس کے کور سے جج کرنے والی، تو میں بھی یہ کہہ سکتی تھی عورتوں کا نکلی ناخن لگانا حرام ہے اور جب شوہر مر جائے تو اس کے بعد زلفوں کو نت نئے رنگ میں رنگ کر فیشن کرنا بھی حرام ہے، مگر میں ایسا کچھ نہیں بولوں گی، اللہ حافظ۔ شاہدہ کو وہیں کھڑا چھوڑ کر وہ اپنی منزل پر چلی گئی۔ شاہدہ اپنے ساتھ کھڑی اماں سعدیہ سے بولی، جاتے جاتے مس مجھے بات لگا گئی ہے۔ اماں سعدیہ نے پشتو میں کچھ کہا اور دوسری جانب چل دی۔ کمرے کے اندر سے آوازیں آ رہی تھیں، اس نے پسینہ آئی ہتھیلی سے ابھی دروازے کا ہینڈل تھاما ہی تھا جب دروازہ کھلا۔ ماریہ اپنے سامنے سارہ کو کھڑا دیکھ کر ایک دم سے اچھلی، پیار بھرے انداز میں بولی، سارہ؟ سارہ کے لبوں پر زبان پھیرتے سلام کیا، وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ اصل میں آج ہمارا نے ذکر کیا، کالج میں اس کی آئمہ سے ملاقات ہوئی اور آئمہ نے احمد کے آپریشن کا بتایا، مجھے تمہارے بیٹے کی بیماری کا علم نہیں تھا ورنہ میں پہلے اس کی خیریت جاننے کو آ جاتی، آج ہی پتہ چلا تو رہا نہیں کیا، اگر تمہیں میرا یوں چلے آنا۔ ماریہ نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ کا دباؤ ڈالتے ہوئے سارہ کو چپ کروایا، بہت دنوں بعد کوئی خوشی ملی ہے، کاش تم کچھ دیر پہلے آتی تو کوئی اور بھی تمہیں دیکھ لیتا۔ جس طرح سارہ نے نظر چرائی ماریہ پوچھے بغیر نہ رہ سکی، تم نے ڈینیل کو جاتے دیکھ لیا ہے، تب ہی آئی ہو نا؟ خیر یہ باتیں تو ہوتی رہیں گی، آؤ اندر آؤ، میرے بیٹے سے ملو۔ سارہ نے پھول اور تحفے والا بیگ آگے کیا، یہ میں احمد کے لیے لائی ہوں۔ ماریہ نے اس کے ہاتھ سے بیگ لے کر مسکراتے ہوئے کہا، بہت شکریہ احمد کی ممانی۔
سارا جواب میں مسکرا نہ سکی۔ کمرے میں داخل ہوتے نادیہ بیگم کی بڑبڑاہٹ سنائی دی۔ وہ ماریہ کی ساس کے کان کے پاس جھک کر کہہ رہی تھیں، بہن جی، یہ جو مڈل کلاس لوگ ہوتے ہیں ان کا طویز گنڈوں پر یقین ہوتا ہے۔ میں اس لڑکی کو پہلے دن سے سمجھاتی آئی ہوں کہ حسد کرنے والوں کے سامنے خوشی کا اظہار نہیں کرتے۔ ماریہ کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ ماں کو مخاطب کرتے بولی، ممی، سارا اس وقت میری مہمان ہے، خدا کے لیے مجھے اس کے سامنے شرمندہ نہ کریں۔ آپ کی ان باتوں کا کوئی حاصل وصول نہیں، بلکہ بہت نقصان ہو رہا ہے۔ میرے جان سے پیارا بھائی دکھی ہے، مجھ سے اس کی حالت نہیں دیکھی جاتی۔ آپ کے دل میں ذرا رحم نہیں؟ ممی، اگر مجھے آپ کے اور ڈینیل کے درمیان کسی ایک کو چننا پڑا، آپ کا ادب اپنی جگہ، آپ سے محبت اپنی جگہ، مگر میں اپنے بھائی کو چنوں گی۔ ماریہ سارا کا ہاتھ تھامے کھڑی تھی، پھر بھرائی نظروں سے سارا کی طرف دیکھتے بولی، سارا، اس کو معاف کر دو پلیز، وہ برا نہیں ہے، بس اس نے زندگی میں اتنی ٹھوکریں کھائی ہیں کہ ہر انسان کو مطلبی سمجھتا ہے، وہ تمہیں پہچان نہ پایا۔ میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑ لیتی ہوں، پلیز ڈین کے پاس آ جاؤ۔ سارا نے اس کا ہاتھ جوڑنے نہیں دیے۔ ماریہ، میری تمام نیک تمنائیں تمہارے اور تمہاری فیملی کے ساتھ ہیں۔ اللہ کرے تمہارا بیٹا لمبی عمر پائے اور اپنے ماموں جیسا سعادت مند بیٹا ثابت ہو۔ میں چلتی ہوں، پھر کبھی آؤں گی۔ اس نے ماریہ کے ہاتھ چھوڑے اور آگے بڑھ کر بیڈ پر لیٹی ننھی سی جان کے ماتھے پر پیار کیا۔ پلٹنے سے پہلے اپنی ساس کے سامنے ایک پل کو رکی۔ میں نے آپ سے نفرت کبھی نہیں کی، مگر اپنے شوہر کے ساتھ ہونے والی زیادتیاں دیکھ کر دل میں ہمیشہ آپ سے شکوے رہیں، مگر ایک بات میں مانتی ہوں، آپ دنیا کی خوش قسمت ترین عورت میں سے ایک ہیں، کیونکہ آپ کو اللہ نے ایک ایسے بیٹے سے نوازا جو آپ کا بہت ادب کرتا ہے، آپ سے اتنی محبت کرتا ہے۔ مجھے یقین ہے اگر آپ اس سے اس کی جان بھی مانگ لیں، وہ شخص انکار نہیں کرے گا۔ ماں جی، ایسے لوگوں کو استعمال نہیں کرتے، ایسے لوگوں کی قدر کرتے ہیں۔ نادیہ نے فوراً وار کیا، اتنا اچھا ہے تو اس کو چھوڑ کر باپ کے گھر کیوں بیٹھی ہو؟ کیونکہ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ میری وجہ سے اس کی ماں بیمار ہے، میری وجہ سے اس کا بھائی گھر سے نکالا گیا، کیونکہ میں نے اس کی ماں کے ساتھ بدتمیزی کی، اس وجہ سے اس نے کہا اپنے گھر چلی جاؤ۔ میں چلی گئی، اور جانے والے واپس کم آتے ہیں۔ ماریہ کو ایک مجروح سی مسکراہٹ دے کر بھاری دل کے ساتھ وہاں سے چلی گئی۔ ہوٹل پہنچتے ہی اس نے لباس تبدیل کرنے کے بعد سوئمنگ پول کا رخ کیا۔ رکے بغیر 5 لیپ مکمل کرنے سے سانس پوری طرح پھولی ہوئی تھی۔ اس نے پول کی سائڈ پر کونیاں رکھ کر ان کا چہرہ ٹکا کر ڈوب چکے سورج کو ڈھونڈنا چاہا، مگر وہاں صرف اندھیرا ملا۔